अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। लिसनर, आइए एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। जुर्म का इर्तिकाब ज़रूरी नहीं कि सिर्फ जुराइम पेशा लोग ही करें। बवक्त ज़रूरत सीधे साधे लोग भी जुर्म कर गुजरते हैं। वो कोई ऐसा छोटा जुर्म या गलती कर बैठते हैं जो उनके लिए गले की हड्डी बन जाता है और फिर इसको छुपाने के लिए एक बड़ा जुर्म कर बैठते हैं। इंसान फितरत के लिहाज से बड़ा अय्यार और मक्कार है। अपने ऊपर शराफत का पर्दा डालकर ऐसे ऐसे घिनौने काम कर जाता है कि कोई यकीन ही नहीं कर सकता। ये उस दौर की बात है जब मैं आगरे के एक मज़ाफ़ाती इलाके में तैनात था। ये थाना शमशाद नगर के इलाके में था। यहाँ हिंदुओं, सिखों और मुसलमानों की मिली जुली आबादी थी। मुसलमान और हिंदू ज़्यादा थे और सिख अक़लियत में थे। हुकूमत अंग्रेज़ सरकार की थी जो कानून बनाना ही नहीं जानते थे, बल्कि वो खुद भी इस कानून पर अमल करते और दूसरों से भी करवाते थे। इस ज़माने में अंग्रेज़ ऑफिसर खुद थानों का दौरा करते और थाने का रिकॉर्ड चेक करते थे और तरक्की का दारोमदार आमतौर पर डकैती और कत्ल की कामयाब तफ्तीशों पर होता था। इन दिनों एक अंग्रेज़ एसपी मिस्टर विल्सन हुआ करता था जो थानेदारों की जान को आया रहता था। वो अचानक किसी भी इलाके के थाने में बलाए नागहानी की तरह नाजिल होता और थानेदारों की कमबख्ती आ जाती। थाने के रिकॉर्ड के अलावा वो मुतालिका थाने की इमारत, दफ्तर की हालत और अमले को भी चेक करता। इसी तरह एक दिन मिस्टर विल्सन मेरे थाने के मुआयने के लिए आ गया। पहले उसने दफ्तर और अमले का मुआयना किया और फिर थाने का रिकॉर्ड चेक किया। गो मुझे इस थाने में आए हुए चंद माह ही हुए थे, मगर मैंने खुसूसी तवज्जो देकर बाज़ पुराने केस भी हल कर लिए थे और मेरी तैनाती के अरसे में कोई केस इल्तवा में नहीं था। मिस्टर विल्सन ने मेरी कारकर्दगी को सराहा और मुझे कुछ तजावीज़ और मशवरे दिए जो कुछ ऐसे कारआमद और माकूल तो नहीं थे, लेकिन वो हाकिम कौम से ताल्लुक़ रखता था और मेरा ऑफिसर भी था, इसलिए मैंने खंदा पेशानी से मुस्कुराकर उसका शुक्रिया अदा किया। अभी मिस्टर विल्सन मेरे दफ्तर में बैठा बातचीत कर रहा था कि बाहर से कुछ लोगों के बोलने की आवाज़ आई। वो किसी लाश का जिक्र कर रहे थे। मैं समझ गया कि किसी वारदात की इत्तला आई है और कुछ लोग रिपोर्ट दर्ज करवाने आए हैं। मिस्टर विल्सन ने ये शोर शराबा सुना तो मुहर्रिर वाले कमरे की तरफ चला गया। मैं भी इसके पीछे हो लिया। वहां जाकर देखा कि 4-5 देहाती खड़े थे और इनके साथ 2 बच्चे भी थे जिनकी उम्रें 12-15 साल के दरमियान होंगी। मिस्टर विल्सन टूटी फूटी उर्दू बोल और समझ लेता था, मगर इन लोगों की देहाती बोली उसकी समझ से बाहर थी। उसने मुझे कहा, मिस्टर मलिक, इनसे पूछो कि क्या मसला है और फिर मुझे बताओ। मैंने इन लोगों से पूछा कि वो क्यों आए हैं, तो इनमें से एक जो अच्छे लिबास में था और मोअज़्ज़िज़ लग रहा था, वो आगे हुआ और उसने बताया कि वो लोग एक गांव मड़ी गोपाल से आए हैं और वो वहाँ का नंबरदार है। वहाँ एक पुराने कुएं में किसी औरत की लाश नजर आ रही है। यहाँ मैं ये बता दूं कि ये कहने को तो गांव था, लेकिन असल में अच्छा खासा वसी कस्बा था। यहाँ स्कूल और डिस्पेंसरी भी थी। लाश किसने देखी है? मैंने दरियाफ्त किया। इन 2 बच्चों ने सबसे पहले लाश देखी थी, नंबरदार ने बताया। ये खौफजदा होकर घर भाग आए और अपने घर वालों को बताया तो उन्होंने आकर मुझे इतला की और मैं खुद मौके पर जाकर लाश देखकर आया हूँ। कुछ पता चला कि लाश किसकी है? मैंने पूछा। नहीं जनाब, नंबरदार ने कहा, दरअसल लाश कुएं में पेट के बल पड़ी है, इसलिए इसकी शक्ल तो नजर नहीं आ रही। ये तो निकाले जाने के बाद ही मालूम होगा कि वो कौन बदनसीब है। मैंने नंबरदार से सारी तफसील मालूम करके अंग्रेजी में मिस्टर विल्सन को सुना दी। उसने मुझे फौरी तौर पर मौके पर जाने का हुक्म दिया और कहा कि मालूम करो ये औरत किसी गलती की वजह से कुएं में गिरकर मर गई है या किसी ने इसे कत्ल करके कुएं में फेंका है। एक बात का ख्याल रखना मिस्टर मलिक, जाते जाते मिस्टर विल्सन ने मुझे मुखातिब करके कहा, हमको इस केस की रिपोर्ट जरूर भेजना। हमको लगता है यह कत्ल का मामला है। ये देहाती लोग एक बैलगाड़ी पर आए थे। मैंने इसी वक्त मौके पर जाने की तैयारी कर ली और नंबरदार से कहा कि वो कुएं में उतरने और लाश निकालने वाले आदमियों का इंतजाम करें। नंबरदार ने अपने साथ आए 2 आदमियों से कहा कि वो जल्दी चले जाएं और मतलूबा आदमियों को लेकर कुएं पर पहुंचें। मैंने खोजी को भी बुलवा लिया था। हमने एक टांगा ले लिया। नंबरदार भी हमारे साथ ही था। रास्ते में मैं इससे बातें करता गया। मालूम हुआ
کہ اس گاؤں کے باہر ذرا پیران علاقے میں 1-2 کنویں ہیں جو قابل استعمال نہیں اور ان کا پانی سوکھ گیا ہے اور ان کی گہرائی بھی بہت زیادہ نہیں۔ ایسے کنووں کو وہاں کی زبان میں ڈل کہا جاتا ہے۔ سوکھے ہوئے کنووں کی دیواروں سے اینٹیں گر کر سوراخ بن گئے ہیں اور ان سوراخوں میں جنگلی کبوتر اور طوطے اپنا گھونسلہ بنا لیتے ہیں۔ چونکہ یہ کنویں زیادہ گہرے اور خطرناک نہیں ہوتے، اس لیے اکثر دیہات کے لڑکے ان کنووں میں اتر کر کبوتروں اور طوطوں کے بچے نکال لاتے تھے۔ یہ جو 2 لڑکے جنہوں نے لاش دیکھی تھی، یہ اسی کنویں میں اسی نیت سے اترے تھے کہ ان کو معلوم ہوا تھا کہ یہاں طوطوں کے بچے موجود ہیں۔ وہ انہیں نکالنے آئے تھے، مگر لاش دیکھ کر خوفزدہ ہو کر گاؤں بھاگ آئے۔ میں نے نمبردار سے پوچھا کہ ان کے گاؤں کی کوئی عورت یا لڑکی لاپتہ تو نہیں ہے؟ اس کے جواب میں اس نے بتایا کہ اگر ایسی بات ہوتی تو سب سے پہلے اس کے علم میں لائی جاتی۔ اگر ارد گرد کے کسی گاؤں کی کوئی عورت لاپتہ ہو تو کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ کچھ دیر بعد ہم موقع والی جگہ کے نزدیک پہنچ گئے۔ کوچوان نے ٹانگا ایک جگہ روک دیا۔ اس سے آگے تھوڑا سا راستہ ایسا تھا کہ ٹانگا وہاں نہیں جا سکتا تھا۔ ہم نیچے اتر کر نمبردار کی رہنمائی میں کنویں کی طرف چل پڑے۔ چونکہ گاؤں میں لاش کی خبر پہنچ چکی تھی، اس لیے وہاں خاصے دیہاتی مرد اور عورتیں تماشا دیکھنے اکٹھے ہو گئے تھے۔ ایک بات کی مجھے حیرت تھی کہ یہ دیہاتی کنویں سے کچھ فاصلے پر کھڑے تھے اور انہوں نے کنویں کے قریب جانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ پھر اس کی وجہ بھی سمجھ میں آ گئی۔ یہ نمبردار کی عقل مندی تھی کہ اس نے وہاں اپنے آدمی مقرر کر رکھے تھے جو لوگوں کو ایک حد سے آگے جانے سے روک رہے تھے۔ یہ نمبردار سمجھتا تھا کہ پولیس کو کنویں کے ارد گرد کی زمین سے کوئی کام کی بات معلوم ہو سکتی ہے، اور اگر کسی نے عورت کو قتل کر کے کنویں میں پھینکا ہے تو اس قاتل کے کھرے وہاں مل سکتے ہیں۔ بہرحال میں نے دل ہی دل میں نمبردار کو سراہا۔ باوردی، تھانے دار اور کانسٹیبلوں کو دیکھ کر وہاں کھڑے لوگوں میں ایک ہلچل سی مچ گئی اور لوگ یہ کہہ کر راستہ چھوڑنے لگے، ہٹو ہٹو پولیس آ گئی ہے۔ میں نمبردار کے ساتھ آگے بڑھا اور ہم نے اس بات کا خیال رکھا کہ وہاں پہلے سے موجود کھروں کے نشان ہمارے قدموں تلے آ کر برباد نہ ہوں۔ میں نے کنویں کی منڈیر کے قریب جا کر اندر جھانک کر دیکھا۔ وہاں پیٹ کے بل ایک عورت کی لاش پڑی تھی۔ میں نے اپنی تجربے کا نظروں سے اندازہ لگا لیا کہ یہ عورت نہیں بلکہ جوان لڑکی ہے۔ اس کا جسم متناسب اور کمر پتلی تھی، جبکہ سیاہ گھنے بال بکھرے ہوئے تھے۔ اس کے جسم پر پھولدار ریشمی لباس صاف نظر آ رہا تھا۔ بہرحال میرے اندازے کی تصدیق تبھی ہوتی جب لاش باہر نکالی جاتی۔ میں پیچھے ہٹ کر کنویں کے ارد گرد کھروں کے نشان اور کوئی سراغ ڈھونڈنے لگا۔ جن 2 لڑکوں نے لاش دریافت کی تھی، ان کے چھوٹے چھوٹے قدموں کے کھرے الگ سے صاف پہچانے جا رہے تھے۔ اس کے علاوہ ایک مردانہ جوتے کے نشان موجود تھے جو کسی ایسے جوتے کے تھے جو دیہات میں عام استعمال ہوتے تھے۔ میں نے غور سے دیکھا تو ان کھروں کے ساتھ ہی زمین پر ایسے نشان تھے جیسے زمین پر کوئی چیز گھسیٹی گئی ہو۔ میں اس گھسیٹنے کے نشان کے ساتھ ساتھ چلنے لگا تو 15-20 قدم آگے جا کر وہ نشان ختم ہو گیا اور صرف جوتوں کے نشان باقی رہ گئے۔ میں نے اچھی طرح کنویں کے ارد گرد گھوم کر زمین کا جائزہ لیا، مگر اور کوئی کھرا نہ ملا، یعنی عورت جو لاش کی صورت کنویں میں پڑی تھی، اس کے آنے کا کوئی کھرا وہاں موجود نہیں تھا۔ اس کا صاف مطلب یہی تھا کہ عورت وہاں تک اپنے قدموں سے چل کر نہیں آئی، بلکہ وہ قاتل کے کندھوں پر تھی۔ قاتل اسے اٹھا کر یہاں تک لایا تھا، پھر غالباً وہ تھک گیا ہوگا اور اس نے لاش کو نیچے اتارا اور پھر تھوڑے فاصلے تک گھسیٹ کر کنویں تک لا کر لاش کنویں میں گرا دی۔ اس دوران کنویں میں اترنے والے آدمی آ گئے۔ تھوڑی دیر بعد کھوجی بھی آ گیا۔ میں نے کھوجی کو کھرے دکھائے اور اپنی رائے سے بھی آگاہ کیا۔ وہ اپنے کام کا ماہر تھا۔ اس نے زمین سے بھید لینے کا کام شروع کر دیا۔ کھوجی اپنے کام میں لگ گیا تو میں نے کنویں میں اترنے والے آدمیوں کو لاش نکالنے کا حکم دیا۔ وہ رسوں کی مدد سے کنویں میں اتر گئے۔ اندر جا کر انہوں نے لاش کو رسے سے باندھ دیا اور پھر باہر کھڑے آدمیوں نے رسا کھینچ کر لاش باہر نکال لی۔ ایک بڑا 4 خانے کا کھیس زمین پر بچھا کر لاش کو اس پر ڈال دیا گیا۔ سب سے پہلے لاش کی شناخت ضروری تھی۔ میری یہ ضرورت نمبردار نے پوری کر دی۔ اس نے لاش کا چہرہ دیکھتے ہی بے ساختہ کہا، ارے یہ تو لتا ہے، پنڈت شنکر دیال کی بہو۔ وہ ایک جوان لڑکی تھی۔ اس کا دوپٹہ اس کے گلے میں پڑا ہوا تھا۔ اسی دوپٹے کو گردن کی پچھلی طرف گرہ لگا کر اس کا گلا گھونٹ کر قتل کیا گیا تھا۔
यही वजह थी कि इसका मुंह खुला हुआ और आंखें उबली हुई थीं। मौत की तलखी उसके चेहरे पर नक्श होकर रह गई थी। इसके बावजूद नजर आ रहा था कि वो एक पुरकशिश और हसीन लड़की थी। उसके गंदुमी रंग में एक अजीब तरह की कशिश थी। आप भी कहेंगे कि ये अच्छा थानेदार है जो एक लड़की की लाश के पास खड़ा होकर शायराना अंदाज में उसके हुस्न के कसीदे पढ़ रहा है। मैं वजाहत कर दूं कि लाश का हुलिया बयान करने का मकसद ये होता है कि ऐसी खूबरू लड़की की खातिर इंसान किसी को कत्ल भी कर सकता है और खुद भी कत्ल हो सकता है, और बाज़ औक़ात ऐसा हुस्न खुद उसकी अपनी जान का भी दुश्मन बन जाता है। दूसरे लफ्ज़ों में इस किस्म का हुस्न फसाद पैदा करता है। नंबरदार के बाद चंद और लोगों ने भी इस बात की तस्दीक कर दी कि ये पंडित शंकर दयाल की बहू की लाश है। पंडित इसी कस्बे का था और इसकी बहू कस्बे से ही ब्याह कराई थी। मैंने लाश का नजरी मुआयना किया। मकतूला ने बड़ा अच्छा रेशमी फूलदार सूट पहन रखा था। होठों पर सुर्खी लगा रखी थी। उसके घने स्याह बाल खुले थे। बज़ाहिर उसके जिस्म पर किसी ज़र्ब का निशान नजर नहीं आ रहा था और न ही कपड़ों पर खून का कोई धब्बा था। इसका दुपट्टा इसकी गर्दन में मौत का फंदा बनकर लिपटा हुआ था। लाश के पाँव में जूती नहीं थी, जो गालिबन वहीं रह गई होगी जहां इसे कत्ल किया गया होगा। मैंने मौके पर जो कार्रवाई करनी थी वो कर ली। अब लाश को पोस्टमार्टम के लिए भिजवाने का इंतजाम करना था। नंबरदार ने एक चारपाई मंगवाकर लाश उस पर रखवा दी और उसे अस्पताल तक ले जाने के लिए वही बैलगाड़ी मंगवा ली जिस पर वो थाने आए थे। इसी वक्त गांव की तरफ से चंद आदमी और औरतें रोते धोते आ गए। इनमें एक पंडित था जो सर पर लंबे बालों की बूंदी और हुलिये से पहचाना जा रहा था। वो राम राम ये क्या हो गया का विर्द करता हुआ आ रहा था। इसके पीछे एक गरीब सा बूढ़ा आदमी आंसू बहाता हुआ आ रहा था और 3 औरतें बहन कर रही थीं। ये लोग लाश के पास जाकर रोने पीटने लगे। नंबरदार ने मुझे बताया कि जो गरीब सा बूढ़ा आदमी है वो मकतूला का बाप है और साथ ही उसकी माँ भी है। मकतूला का शौहर नहीं आया? मैंने नंबरदार से पूछा। वो तो पैदाइशी झल्ला है सरकार। नंबरदार ने कहा। वो दिमागी लिहाज से ठीक नहीं है, मगर पंडित जी ने लोगों में ये मशहूर कर रखा है कि उसके बेटे पर काली देवी का साया है और वो देवी का बालका है। इसके बेटे को गांव के सीधे साधे देहाती हिंदू मुतबर्रिक और काली देवी का अवतार मानते हैं। खोजी अपने काम से फारिग हो चुका था। उसने मुझे इशारे से एक तरफ बुलाया। मैंने इससे पूछा कि उसने क्या देखा है। उसने बताया कि लड़की को कहीं और कत्ल किया गया है और कातिल लाश को कंधे पर लादकर यहाँ तक लाया है। थोड़े फासले तक उसने लाश घसीटी और कुएं में धकेल दी। मैंने खासी दूर तक कातिल का खुरा उठाया है। खोजी ने कहा। मैंने एक खास बात नोट की है कि कातिल की दाएं टांग बाईं से कमजोर है, इसलिए वो बाईं टांग पर ज्यादा वजन डालता है। दूसरी बात ये कि खुरे को गौर से देखें तो अंदाजा होता है कि दाएं तरफ की जूते के तलवे के अगली तरफ चमड़े का टुकड़ा लगा हुआ है। गालिबन जूते का तलवा वहां से घिस गया होगा और मोची ने चमड़े का टुकड़ा लगाकर बराबर कर दिया। आप जरा मेरे साथ आएं, खोजी ने कहा और एक तरफ चल पड़ा। मैं खोजी की रहनुमाई में उसके साथ चल पड़ा। कुएं से तकरीबन 1 फर्लांग के फासले पर एक शकस्ता हाल मंदिर की इमारत थी जो इस्तेमाल नहीं होता था। इसकी सिर्फ छत सलामत थी और खस्ता हाल दीवारें गिरने वाली थीं, जबकि बैरूनी दीवारें जाने कब की गिर चुकी थीं। ये देखें जनाब, उसने जमीन की तरफ इशारा करके कहा। यहाँ मकतूला के कदमों के निशान हैं जो गांव की तरफ से आ रहे हैं। फिर वो 10-12 कदम बाएं तरफ गया और फिर निशानदही करते हुए कहने लगा, ये कातिल के कदमों के निशान हैं। ये भी गांव की तरफ से आया है और ये दोनों निशान मंदिर के अंदर तक जा रहे हैं। मैंने नीचे बैठकर गौर से देखा तो खोजी की बात ठीक लगी। वहां जमीन कच्ची थी और कदमों के निशान बड़े साफ नजर आ रहे थे। जनाना जूती और मर्दाना जूते बिल्कुल वाज़ेह थे। फिर खोजी मुझे एक तरफ ले गया और जमीन की तरफ इशारा करके कहा कि यहाँ एक और किस्म के खुरे भी मिले हैं जो मर्दाना जूतों के हैं और ये खुरे भी मंदिर की तरफ जा रहे हैं। खोजी ने बताया, इससे मकतूला मिलने आई होगी और दूसरा कातिल है जिसके खुरे कुएं की तरफ जा रहे हैं। आइए अंदर चलते हैं। हम दोनों खुरों के ताक़ुब में मंदिर के अंदर चले गए। अंदर का माहौल खासा डरावना था। सामने ही काली देवी की मूर्ति खड़ी थी जिसके कई हाथ थे। एक हाथ में इंसानी खोपड़ी और दूसरे में कटार नजर आ रही थी और उसकी आंखें सुर्ख
और लंबी जबान बाहर निकली हुई थी। काली के बुत के आगे एक हमवार चबूतरा बना हुआ था। यहाँ चूड़ियों के टुकड़े पड़े नजर आ रहे थे और एक तरफ जनाना जूती पड़ी हुई थी। दोनों पाँव इधर उधर बेतरतीबी से पड़े थे। दोनों इस चबूतरे पर बैठे थे। खोजी ने कहना शुरू किया, लगता है कि यहाँ मकतूला के साथ जबरदस्ती की कोशिश की गई, जिससे उसकी चूड़ियां टूट गईं। फिर यहाँ से लड़की अपने कदमों पर वापस नहीं गई, क्योंकि यहाँ से लड़की की वापसी के खुरे नहीं हैं। खोजी ने जो नक्शा खींचा था वो मेरे क्यास के एन मुताबिक था। चूड़ियों के टुकड़े और जूती की बेतरतीबी वही कहानी सुना रहे थे जो खोजी ने बयान की थी। जहाँ जबरदस्ती हो वहाँ चूड़ियां टूट जाती हैं, और अगर कोई अपनी मर्जी से जूती उतारे तो दोनों पाँव साथ साथ रखता है। मैंने चूड़ियों के टुकड़े इकट्ठे करके रुमाल में लपेटकर जेब में डाल लिए और खोजी ने जूती उठा ली। कातिल ने यहाँ लड़की को अपने कंधों पर लाद लिया है। खोजी ने खुरे उठाते हुए बाहर आकर कहा, देखें, अब इसके कदमों के निशान गहरे पड़ रहे हैं, जिससे जाहिर होता है कि इसने बोझ उठा रखा है। कुछ दूर जाकर एक जगह रुककर खोजी ने कहा, यहाँ कातिल ने लाश को कंधों से उतारकर जमीन पर रखा और ताज़ा दम हुआ। ये निशान देखें। उसने लाश घसीटकर फिर कंधों पर उठा ली और कुएं से कुछ पहले एक मर्तबा फिर जमीन पर रखी, और फिर उसने लाश उठाने की बजाय घसीटकर कुएं में फेंक दी और वापस इसी तरफ चला गया जिधर से आया था। आप हैरान होंगे कि एक अनपढ़ खोजी किस तरह इतनी बारीक बीनी से जमीन को देखकर हालात बयान कर सकता है। ये अपनी जगह एक फन है जो नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता है। खोजी इससे भी ज्यादा हैरान कारकर्दगी का मुजाहरा कर सकते थे। मैंने खोजी को जाने की इजाजत दे दी और फिर लाश के पास आकर इसकी बाहों का मुआयना किया। एक बाजू में 3 और दूसरे में 5 चूड़ियां नजर आ रही थीं। मैंने जेब से रुमाल निकालकर चूड़ियों के टुकड़े मकतूला की चूड़ियों से मिलाकर देखे। वो इन चूड़ियों से मिल रहे थे। इसी दौरान किसी के ऊंची आवाज में बोलने की आवाज सुनाई दी। मैंने इसकी तरफ देखा तो एक नौजवान नजर आया जो अपने हुलिये से ही झल्ला लग रहा था। ऐसे बच्चों को पाकिस्तान में साईं लोग कहा जाता है। वो कुछ महमल से अल्फाज बोल रहा था और काफी गुस्से में लग रहा था। फिर वो मकतूला की लाश के पास जाकर बैठ गया और उसके चेहरे पर हाथ फेर फेर कर रोने लगा। साथ साथ वो कुछ कहता भी जा रहा था जिसकी समझ मुझे नहीं आ रही थी, लेकिन अब साफ जाहिर हो रहा था कि वो अपनी बीवी की मौत पर गम और गुस्से का इजहार कर रहा है। इसे किसी तरह पता चल गया था कि इसकी बीवी मर गई है। जब मेरे कहने पर लाश को पोस्टमार्टम के लिए ले जाया जाने लगा तो इस झल्ले ने, जिसका नाम मुझे भवानी दास बताया गया था, उसने लाश वाली चारपाई को उठाने वाले लोगों से लड़ना शुरू कर दिया। इसकी माँ और पंडित शंकर ने इसे संभालने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो किसी के काबू में ही नहीं आ रहा था। तंग आकर पंडित ने मेरी तरफ इशारा करके भवानी से कुछ कहा तो वो मेरी तरफ खौफजदा नजरों से देखने लगा। फिर वो मेरी तरफ आया और हाथ जोड़कर कुछ कहने लगा। इसके साथ साथ वो लाश की तरफ इशारे भी कर रहा था। फिर वो अपने हाथों से अपना गला दबाकर मुझे समझाने लगा कि इसकी बीवी को गला घोंटकर मारा गया है, और फिर वो रोने लगा। मैंने उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे दिलासा दिया। इतनी देर में पंडित दयाल शंकर ने उसको पकड़ा और एक तरफ ले गया। मैंने अपने 2 कांस्टेबलों से कहा कि वो लाश को पोस्टमार्टम के लिए सरकारी अस्पताल ले जाएं। उन्होंने रोते धोते लवाहिकीन को पीछे हटाकर लाश वाली चारपाई को बैलगाड़ी पर रखा और वहां से ले गए। लाश को भिजवाने के बाद मैंने अपनी तफ्तीश का आगाज करना था। अंग्रेज अफसरों ने थानेदारों को कह रखा था कि जिस गांव में वारदात हो थानेदार वहीं डेरा लगा ले और वारदात की तफ्तीश मुकम्मल करके ही थाने आए। ऐसा होना अमली तौर पर तो नामुमकिन था, लेकिन इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो लोग कानून पर किस तरह अमल कराते थे। नंबरदार मुसलमान था। उसने अपनी बैठक में मेरे बैठने का इंतजाम कर दिया। मैंने नंबरदार से कहा कि वो पंडित को मेरे पास भेज दे। मैंने पूछगछ का आगाज पंडित से करने का फैसला कर लिया। थोड़ी देर बाद पंडित आ गया और हिंदुओं के रवायती तरीके से हाथ जोड़कर प्रणाम किया। पंडित 60-65 के पेटे का होगा, सपाचट सर पर, लंबे बालों की बूदी, पेट निकला हुआ, धोती कुर्ता पहने हुए था।
धोती हिंदवाना थी, यानी कि दोनों टांगों से एक बल्ला गुजार कर पिछली तरफ उड़सा हुआ था। वो उम्र रसीदा तो था, मगर सेहत खासी अच्छी थी। गरीब लोगों से प्रसाद और चढ़ावे खा खा कर हट्टा कट्टा हो चुका था। उसके चेहरे पर मिस्कीनी लेकिन आंखों में अय्याराना चमक साफ नजर आ रही थी। पंडित जी, लता आपकी बहू थी? मैंने पूछा। जी हुजूर, उसने फिदवियाना लहजे में कहा। बहू कम थी, बेटी ज्यादा थी। कल किस वक्त वो घर से निकली थी? मैंने इससे पूछा। यही हुजूर कोई सूरज डूबने के बाद का वक्त होगा, उसने कुछ सोचकर कहा। जब वो वापस नहीं आई तो आपने उसे तलाश नहीं किया? मैंने पूछा। फिर वो पूरी रात घर नहीं आई तो आपने थाने इतला क्यों नहीं की? वो अपने बाप के घर चली गई थी दरोगा जी। क्यों गई थी? मैंने पूछा। घर में कोई लड़ाई झगड़ा हुआ था? नहीं हुजूर, हम लड़ाई झगड़े वाले लोग ही नहीं, उसने कहा। वो मुझे बताकर अपने बाप के घर गई थी। उसने बताया था कि उसके भाई की तबीयत ठीक नहीं है और वो उसको देखने जा रही है। दरअसल उसका भाई नशा करता है। इसे तुम या तुम्हारा बेटा छोड़ने क्यों नहीं गए? मैंने पूछा। वो अकेली क्यों गई थी? वो हमेशा अकेली ही जाती थी, पंडित शंकर दयाल ने कहा। ये कोई नई बात नहीं, वो अक्सर चली जाती थी और फिर वापस भी आ जाती थी। इसने कौन सा किसी दूसरे शहर जाना होता था? क्या वो तुम्हारे घर में खुश थी? मैंने पूछा। खुश क्यों ना होती हुजूर, पंडित शंकर दयाल ने बड़े फख्र से कहा। भूखे नंगे लोगों के घर से आई थी। इसे यहाँ पेट भर के रोटी और पहनने को बढ़िया कपड़ा मिलता था, और इसे क्या चाहिए था? तुम्हारा बेटा झल्ला है, मैंने कहा। क्या कोई लड़की ऐसे आदमी के साथ खुश रह सकती है? मेरी ये बात सुनकर पंडित शंकर दयाल बगलें झांकने लगा। फिर उसने अटकते हुए कहा। वो कोई पागल थोड़ी है। वो तो देवी का बालका है और उस पर देवी का साया है। ये तो लता की खुशकिस्मती थी कि उसे ऐसा खामिद मिला। खुशकिस्मती या बदकिस्मती, मैंने तंजिया लहजे में कहा। रोटी कपड़े के अलावा भी औरत की कुछ ख्वाहिशात होती हैं। क्या तुम्हारी देवी का बिल्कुल इसके हुकूक पूरे करने की अहलियत रखता था? मैं क्या कह सकता हूँ हुजूर, पंडित शंकर दयाल ने मक्कारी से कहा। मुझे तो ये पता है कि दोनों मियाँ बीवी खुश रहते थे। एक बात कान खोलकर सुन लो पंडित जी, मैंने जरा सख्त लहजे में कहा। जिन औरतों को अपने मर्द से खुशी नहीं मिलती, वो खुशी के हुसूल के लिए चोर रास्ते निकाल लेती हैं। तुम्हारी बहू ने बाहर किसी से याराना लगा रखा था और इसी चक्कर में मारी गई है। मेरी ये बात सुनकर पंडित के चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगीं। उसका सांवला रंग स्याह पड़ गया। मैंने देखा कि वो लरज रहा था। राम राम राम, उसने कांपती हुई आवाज में कहा। ये मानने की बात नहीं है दरोगा जी, जरूर आपको गलती लगी होगी या किसी ने आपको बहकाया है। मैं कोई बच्चा नहीं हूँ पंडित जी, मैंने कहा। मेरा तो काम ही यही है, मुझे कौन बहका सकता है? आपकी नज़र में कोई ऐसा बंदा है जो आपकी बहू से मिलता हो या इसमें दिलचस्पी लेता हो? यह भी हो सकता है कि आपकी बहू खुद वहां जाती हो। नहीं दरोगा जी, पंडित दयाल शंकर ने कहा। मैं ऐसी कोई बात नहीं जानता। मैं धार्मिक आदमी हूँ और ज्ञान ध्यान में लगा रहता हूँ। अगर ऐसी कोई बात थी तो कम से कम मेरे इल्म में नहीं। तो फिर गौर से सुन लो पंडित जी, मैंने इससे कहा। तुम्हारी बहू किसी आदमी से मिलने पुराने मंदिर में गई थी। वहां इस आदमी और मकतूला के कदमों के साफ निशान मिले हैं और जाहिर होता है कि वहीं इसको कत्ल भी किया गया है और लाश को कुएं में डाल दिया गया। ये सब इसलिए बता रहा हूँ कि आपको किसी पर शक है तो मुझे बता दें। मेरी बात सुनकर पंडित कुछ सोचने लगा। फिर उसने इस तरह सर हिलाया जैसे किसी फैसले पर पहुंच गया हो। एक आदमी है जिस पर मुझे शक है, पंडित ने कहा। इसका नाम कमाल है और इसकी बड़े बाजार में परचून की दुकान है। इसके बारे में किसी ने मुझे बताया था कि यह शख्स तुम्हारी बहू को आते जाते तंग करता है। दरअसल इसने लता को शीशे में उतार लिया था और वो इससे चोरी छुपे मिलने जाती थी। ये सवाल मैंने पहले भी पूछा था पंडित जी, मैंने सख्त लहजे में कहा, लेकिन आपने साफ इनकार कर दिया कि ऐसी कोई बात आपके इल्म में नहीं। अब आप कह रहे हैं कि कमाल नामी बंदे पर शक है कि उसने आपकी बहू को शीशे में उतार लिया था। अगर आप मुझे गुमराह करेंगे तो मैं कातिल को नहीं पकड़ सकूंगा। जहां तक बहकाने की बात है तो साफ साफ कहूंगा कि मकतूला को कोई भी बहका सकता था। जिसका खामिद ऐसा हो उसको बहकाने के लिए किसी शहजादे की जरूरत नहीं। बुरा मत मानिएगा दरोगा जी, पंडित दयाल शंकर ने मक्काराना लहजे में कहा।
آپ مسلمان ہیں اور کمال بھی مسلمان ہے۔ میں نے اس ڈر سے نہیں بتایا کہ آپ کو برا لگے گا۔ دوسرے وہ ذرا غنڈہ بدماش قسم کا آدمی ہے، ہر وقت لڑنے مرنے پر تیار رہتا ہے، اسی وجہ سے میں نے کبھی اس سے پوچھنے کی جرت نہیں کی۔ میری بہو میرے گھر میں بہت خوش تھی اور میں نے اس کو ہر طرح کا عیش و آرام دے رکھا تھا اور اس کو کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ قانون سب کے لیے ایک جیسا ہوتا ہے پنڈت جی، میں نے اس سے کہا۔ قانون نہ ہندو ہے، نہ مسلمان، نہ سکھ، یہ قانون انگریز سرکار کا بنایا ہوا ہے اور گورے خود بھی اس پر عمل کرتے ہیں اور دوسروں سے بھی کراتے ہیں۔ باقی جہاں تک یہ بات ہے کہ آپ نے اپنی بہو کو ہر طرح کا عیش و آرام دے رکھا تھا، ٹھیک ہوگی آپ کی یہ بات، لیکن آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ عورت کو اگر شوہر کا پیار محبت ملے تو وہ دال چٹنی کھا کر بھی خوش رہ سکتی ہے، لیکن اگر کسی عورت کا شوہر آپ کے بیٹے جیسا ہو تو اس کو نرم بچھونے بھی کانٹے کا بستر لگتے ہیں۔ آپ نے اس غریب لڑکی پر بڑا ظلم کیا کہ اس کے پلے اپنا پاگل بیٹا باندھ دیا۔ ہونی کو کون روک سکتا ہے داروغہ جی، پنڈت شنکر دیال نے شرمندہ سے لہجے میں کہا۔ میرا خیال تھا کہ شادی کے بعد میرا بھوانی ٹھیک ہو جائے گا، لیکن بھگوان کو یہی منظور تھا تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ مجھے اب اس موٹے پنڈت پر غصہ آنے لگا تھا اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ اس کی ایسی طبیعت صاف کروں کہ عقل ٹھکانے آ جائے، مگر پھر یہ سوچ کر خود پر قابو پا لیا کہ یہ ہندوؤں کو بھڑکائے گا اور بات کو غلط رنگ دے کر اسے اپنے دھرم میں مداخلت قرار دے کر فساد کھڑا کر سکتا تھا۔ میں نے اس سے کچھ اور باتیں پوچھ کر اس کو جانے کی اجازت دے دی۔ اس کے بعد میں نے مقتولہ کے باپ کو بلا لیا۔ اس کا نام رام داس تھا۔ اس کو دیکھ کر مجھے اندازہ ہوا کہ اس نے اپنی اچھی بھلی لڑکی کو ایک پاگل کے ساتھ کیوں بیاہ دیا تھا۔ اس لباس کے علاوہ اس کے انگ انگ سے غربت اور مایوسی ٹپک رہی تھی، وہ لاچاری اور مجبوری کی منہ بولتی تصویر تھا۔ نمبردار نے مجھے بتایا تھا کہ مقتولہ کا باپ رام داس موچی ہے، اس کی 3 بیٹیاں تھیں، 2 کی اس نے مانگ تانگ کر شادی کر دی تھی، جبکہ تیسری بیٹی مقتولہ کے رشتے کے لیے وہ بڑا پریشان رہتا تھا، کیونکہ جہیز کے بغیر ہندو معاشرے میں لڑکی کو بیاہنا بہت ہی مشکل ہے۔ دوسری مشکل یہ تھی کہ اس کی ماں ٹی بی کے مرض میں خون تھوک تھوک کر مر گئی تھی۔ ایک ہی بیٹا تھا جو آوارہ ہو گیا تھا اور پوری سوسائٹی میں پڑھ کر نشہ کرنے لگا تھا۔ رام داس کی تو بڑھاپے میں کمر ٹوٹ کر رہ گئی تھی، اس کے پاس جہیز کے نام پر دینے کے لیے 1 دن کا تک نہ تھا اور قرضہ الگ چڑھا ہوا تھا جو واپس کرنا اس کے لیے ناممکن ہو گیا تھا۔ اس کی اس مجبوری سے پنڈت دیال شنکر نے فائدہ اٹھایا اور رام داس سے کہا کہ وہ اس کا قرضہ بھی ادا کر دے گا اور بیٹی کی شادی کے لیے اس کو نقد پیسے بھی دے گا اگر وہ اپنی بیٹی کی شادی اس کے بیٹے بھوانی سے کر دے۔ رام داس کو اس بات کا علم تھا کہ پنڈت کا بیٹا بھوانی دماغی لحاظ سے نارمل نہیں ہے، لیکن وہ بہت ہی مجبور تھا۔ اس نے اپنی بیٹی کی منت سماجت کی کہ وہ اس شادی پر مان جائے۔ لڑکی سمجھدار تھی، اس نے اپنے مجبور اور بے کس باپ کی خاطر خود کو بھینٹ چڑھا دیا۔ میں نے رام داس کو رسمی طور پر اس کی بیٹی کی موت پر دلاسا دیا۔ اس کے چہرے کے تاثرات سے لگ رہا تھا کہ اسے کسی دلاسے کی ضرورت نہیں ہے اور بیٹی کی موت پر اس نے جیسے سکھ کا سانس لیا ہے۔ کیا تمہاری بیٹی اپنے سسرال میں خوش تھی؟ میں نے رام داس سے پوچھا۔ ایک پاگل کے ساتھ کوئی عورت خوش رہ سکتی ہے؟ تو وہ خوش تھی، رام داس نے دکھی لہجے میں کہا۔ تمہیں پتا تھا کہ بھوانی پاگل ہے؟ میں نے کہا۔ تم نے پھر بھی بیٹی کی شادی اس کے ساتھ کر دی؟ میں نے اس کی شادی ایک پاگل کے ساتھ نہیں کی تھی سرکار، رام داس نے کہا۔ میں نے اس کی شادی اپنی مجبوریوں کے ساتھ کر دی تھی اور وہ اتنی فرمانبردار نکلی کہ باپ کی خاطر اپنی جوانی، اپنی خواہشیں اور خوشیاں بلیدان کر دیں۔ وہ غریب ضرور تھا مگر باتوں سے جہاں دیدہ اور زمانہ شناس لگتا تھا۔ کیا وہ اکثر اپنے میکے آتی رہتی تھی؟ میں نے اسے پوچھا۔ مہینے 2 مہینے بعد آ جاتی تھی، رام داس نے کہا، مگر جلد ہی واپس چلی جاتی تھی۔ دراصل ماں کے مرنے کے بعد اس کا ہمارے گھر میں دل نہیں لگتا تھا۔ ایک بھائی ہے جو نہ ہونے کے برابر ہے۔ آخری بار وہ کب آپ کے پاس آئی تھی؟ میں نے سوال کیا۔ یہی کوئی 10-12 دن پہلے کی بات ہے، رام داس نے سوچتے ہوئے کہا۔ قتل والی رات وہ تمہارے گھر نہیں تھی؟ نہیں سرکار، مگر پنڈت شنکر دیال کا کہنا ہے کہ وہ اسے بتا کر میکے گئی تھی۔ میں نے کہا۔ اس نے پنڈت جی کو بتایا تھا کہ اس کے بھائی کی طبیعت خراب ہے اور وہ اس کی خبر گیری کے لیے جا رہی ہے؟ ایسی کوئی بات نہیں سرکار، رام داس نے کہا۔ وہ یہاں بالکل نہیں آئی اور نہ ہی اس کے بھائی کی طبیعت خراب تھی۔
भाई तो इसका घर टिकता ही नहीं। अगर वो आती तो मुझसे मुलाकात जरूर होती। अब मैं जो पूछूंगा वो तुम्हें बुरा लगेगा रामदास, मैंने इससे कहा, लेकिन तुम्हारी बेटी के कातिल को पकड़ने के लिए ये मेरी मजबूरी है। मेरे अच्छा बुरा लगने का ख्याल न करें सरकार, रामदास ने कहा। मेरी इतनी हैसियत नहीं कि किसी की बात का बुरा मान सकूं। आप पूछो जो पूछना है। पंडित जी का कहना है कि मकतूला का किरदार ठीक नहीं था, मैंने कहा। वो एक मुसलमान दुकानदार कमाल से चोरी छुपे मिलने जाती थी। क्या ये बात दुरुस्त है? वो बदनसीब मर गई है, रामदास ने कहा। इसीलिए मुझे बोलकर पर्दे डालने की जरूरत नहीं। ये बात मैंने भी सुनी थी और लोग भी ऐसी बातें करते थे। मैं किसी की जबान नहीं पकड़ सकता था। सच्ची बात यह है कि मैंने एक रोज बेटी से बात की थी कि लोग इसके मुतालिक इस तरह की बातें करते हैं, तो उसने साफ साफ मुझे कह दिया कि मैंने आपकी सारी परेशानी दूर कर दी है और कर्जा भी उतर गया है। आपकी जिम्मेदारी खत्म हो गई है। मैं एक पागल के साथ सारी उम्र अपनी जवानी बर्बाद नहीं कर सकती। कमाल मुझे अच्छा लगता है। रामदास की बातों से मैंने अंदाजा लगाया कि मकतूला ने बाप की खातिर एक पागल से शादी करके कुर्बानी तो दे दी थी, लेकिन बाद में इंसानी फितरत के तकाजों को दबा न सकी और इसकी तकमील के लिए गलत राहों पर चल पड़ी थी। इस तरह ये भी कहा जा सकता है कि वो बागी हो गई थी और उसने इंतकामी रवैया अपना लिया था। क्या इन बातों का इल्म तुम्हारे बेटे को भी था? मैंने एक ख्याल के तहत पूछा। जी हाँ, रामदास ने कहा। उसने अपनी बहन से कुछ नहीं कहा? वो तो मरने मारने पर उतर गया था हुजूर, रामदास ने बताया। है तो पक्का नशेबाज, लेकिन आखिर जवान खून है ना। मैंने रामदास से कुछ और बातें पूछकर उसे भेज दिया और नंबरदार को बुला लिया। मैंने इससे रामदास के बेटे के मुतालिक मालूमात हासिल की कि इसकी उम्र कितनी है और क्या वो इतनी हिम्मत और जुर्रत रखता है कि किसी को कत्ल कर सके। नंबरदार ने बताया कि लड़के की उम्र 15-16 साल के लगभग है और नशे की लत ने उसको खोखला कर दिया है और उसमें इतना दमखम नहीं कि वो किसी को कत्ल कर सके। ये बात मेरे जहन में भी थी कि एक कम उम्र लड़का जो नशा भी करता हो किसी को कत्ल नहीं कर सकता। और फिर ये कि मकतूला की लाश कंधों पर डालकर कुएं में डालना भी उसके लिए मुमकिन न था। लेकिन मैं अपनी आदत के मुताबिक किसी मामूली सी बात और इम्कान को नजरअंदाज नहीं कर सकता था। गैरत के जोश में आकर कमजोर इंसान किसी को कत्ल भी कर सकता है। इसके बाद मैंने पंडित दयाल शंकर की बीवी से पूछताछ की, लेकिन वो कोई काम की बात न बता सकी, सिवाय इसके कि उन्होंने मकतूला को ऐशो आराम से रखा हुआ था और वो बहुत खुश थी। उसने बातों बातों में बताया कि उसका बेटा है तो झल्ला, लेकिन अपनी बीवी से बहुत प्यार करता था और उसका ये हाल था जैसे किसी बच्चे को अपनी पसंद का खिलौना मिल जाए तो वो इसको नजरों से ओझल नहीं होने देता। औरत दूसरी औरत की राजदार होती है, मैंने से पूछा। तुम्हारी बहू ने ये तो बताया होगा कि उसका खामिन नाअहल है? जी उसने बताया था, उसने मरी मरी आवाज में कहा। दरअसल पंडित जी अपने बेटे का इलाज कर रहे थे और उनको उम्मीद थी कि इनका बेटा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मैंने अब तक की सारी सूरत हाल पर गौर किया तो इस नतीजे पर पहुंचा कि इस वकूए का अहम तरीन मुश्तबा कमाल ही है और अब इसको तफ्तीश की चक्की में डालना जरूरी हो गया था। मैंने नंबरदार की बैठक के बजाय उसको थाने में बुलाने का फैसला किया। उसकी वजह यह थी कि थाने की अपनी एक अलग दहशत होती है और मुलजिम मरूब हो जाता है। मैं वहां से थाने आ गया और एक कांस्टेबल की ड्यूटी लगा दी कि वो कमाल दुकानदार को थाने हाजिर करे। इस कांस्टेबल ने आधे घंटे बाद आकर बताया कि कमाल दुकान के लिए सामान लेने शहर गया है और शाम तक वापस आ जाएगा। थाने आकर मैंने पहले कागजों का पेट भरा और फिर कुछ देर आराम किया। मुझे पोस्टमार्टम रिपोर्ट का भी इंतजार था, जिससे मकतूला के किरदार का तयन करने में आसानी हो जाती कि वो कमाल के साथ नाजायज ताल्लुकात में किस हद तक आगे जा चुकी थी। सपहर के वक्त मकतूल की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई। डॉक्टर ने मौत की वजह सांस रुक जाना बताई थी और लिखा था कि मकतूला को गला घोंटकर कत्ल किया गया है। इसके गले में कपड़े या किसी और चीज के फंदे का निशान साफ है। इसके अलावा डॉक्टर ने लिखा था कि मकतूला कत्ल से पहले मुजरिमाना हमले से गुजरी है और वो प्रेग्नेंट है। कत्ल का वक्त अंदाजन रात 8 और 9 बजे के दरमियान लिखा गया था। मैंने शाम के 6 बजे के करीब इसी कांस्टेबल को दोबारा भेजा कि वो कमाल दुकानदार को थाने में हाजिर करे। कांस्टेबल चला गया और आधे घंटे बाद आकर उसने बताया कि वो कमाल को ले आया है।
میں نے اس سے کہا کہ وہ کمال کو پیش کرے۔ کمال اندر آیا۔ وہ اچھے قد کاٹ اور چہرے مہرے کا نوجوان تھا۔ اس کا رنگ گندمی تھا مگر چہرے کے نقش و نگار جاذب نظر تھے۔ میں نے اسے سامنے پڑی کرسی پر بیٹھنے کو کہا تو وہ آگے آ کر کرسی پر بیٹھ گیا۔ اسے چلتے دیکھ کر میں چونک گیا۔ اتنا اچھا جوان چلتے وقت بائیں طرف معمولی سا جھکتا تھا جو غور کرنے پر ہی محسوس ہوتا تھا۔ مجھے یاد آ گیا کہ کھوجی نے کھرے دیکھ کر بتایا تھا کہ جس شخص کے یہ کھرے ہیں وہ بائیں پاؤں پر زیادہ وزن ڈال کر چلتا ہے۔ اس کی چال میں یہ نقص نہایت معمولی سا تھا اور غور سے دیکھنے پر ہی محسوس ہوتا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ اس کی ٹانگ میں کوئی پیدائشی نقص ہے یا کسی حادثے کی وجہ سے ایسا ہے؟ اس نے خاصا حیران ہو کر میری طرف دیکھا کہ میں نے اسے یہی بات پوچھنے کے لیے تھانے بلایا ہے۔ پھر اس نے بتایا کہ چند سال پہلے ایک درخت سے گر کر اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی تھی جو ایک نہایت قابل جراح کے علاج سے ٹھیک تو ہو گئی تھی لیکن اس میں نہایت معمولی سا فرق آ گیا جو غور کرنے پر محسوس ہوتا تھا۔ تم جانتے ہو میں نے تمہیں کیوں بلایا ہے؟ میں نے اس کے چہرے پر نظریں جماتے ہوئے پوچھا۔ آپ مائی باپ ہیں حضور، اس نے عاجزی سے کہا۔ آپ بہتر جانتے ہیں۔ پنڈت دیال شنکر کی بہو قتل ہو گئی ہے۔ میں نے کہا تمہیں اس کا پتہ ہی ہوگا، پورے قصبے میں یہ خبر پھیل گئی ہے۔ اس نے کہا میں نے بھی سنی ہے لیکن میرا اس سے کیا واسطہ؟ تمہارا تو خاص تعلق واسطہ ہے۔ میں نے کہا جس طرح لتا کے قتل کی خبر سب کی زبان پر ہے اسی طرح پورے قصبے میں تمہاری اور لتا کی دوستی کے چرچے بھی ہیں۔ کیا یہ بات غلط ہے؟ وہ خواہ میرے پیچھے پڑی رہتی تھی۔ کمال نے ذرا سنبھل کر کہا میں بھی اس سے ہنس بول لیتا تھا۔ اور وہ جو تم اس سے چھپ چھپ کر ملاقاتیں کرتے تھے؟ میں نے اس پر سیدھا حملہ کیا۔ یہ اس کی خواہش ہوتی تھی، اس نے ذرا شرمیلے انداز میں کہا۔ اور تم اس کی خواہشیں پوری کرتے تھے؟ میں نے طنزیہ لہجے میں کہا تمہاری کوئی مرضی نہیں ہوتی تھی؟ میں اس میں انکار نہیں کرتا جناب، اس نے گھبرا کر کہا۔ اگر میں انکار کرتا تھا تو وہ رونے لگتی تھی اور کہتی تھی کہ تمہارے بغیر میں مر جاؤں گی۔ تم نے پھر خوب بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئے، میں نے اسے معنی خیز نظروں سے گھورتے ہوئے کہا، بلکہ گنگا میں نہاتے بھی رہے۔ ایسی کوئی بات نہیں تھی جناب، کمال نے کہا، ہم سچا پیار کرتے تھے اور ہماری محبت پاک تھی۔ بکواس مت کرو، میں نے اچانک لہجہ سخت کر لیا۔ تم یہ پاک محبت کا ڈرامہ میرے سامنے نہ کرو، میں نے ایسے ڈرامے بہت دیکھے ہیں۔ کیا تم نہیں جانتے وہ ہندو تھی اور شادی شدہ بھی تھی؟ تم اس کے ساتھ کالی کے مندر میں گل چھڑے اڑاتے رہے اور جب دل بھر گیا تو اس سے جان چھڑا لی۔ میری یہ بات سن کر وہ تڑپ اٹھا اور قسمیں کھا کھا کر اپنی بے گناہی کا یقین دلانے لگا۔ اس نے یہ اعتراف کر لیا کہ ان کے تعلقات ناجائز تھے۔ اس نے اس بات کا بھی اعتراف کر لیا کہ وہ مقتولہ کے ساتھ کالی دیوی کے مندر میں چوری چھپے ملاقاتیں کیا کرتا تھا۔ لیکن میں نے اسے قتل نہیں کیا، کمال نے آخر میں کہا۔ میں اسے کیوں قتل کرتا؟ اس نے میرا کیا بگاڑا تھا؟ کیونکہ وہ ماں بننے والی تھی، میں نے گویا اس کے سر پر بم دھماکہ کرتے ہوئے کہا۔ نہیں نہیں، یہ غلط ہے، اس بات کا کیا ثبوت ہے؟ اس نے تقریباً رو دینے والی آواز میں کہا۔ ثبوت یہ ہے، میں پوسٹ مارٹم رپورٹ اس کے آگے پھینکتے ہوئے بولا۔ یہ مقتولہ کی پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اور پوسٹ مارٹم کرنے والے ڈاکٹر نے لکھا ہے کہ مقتولہ پریگننٹ تھی۔ اب کیا کہو گے؟ لتا نے تو مجھے کچھ نہیں بتایا تھا، کمال نے صفائی پیش کرتے ہوئے کہا۔ اگر مجھے اس بات کا علم تھا بھی تو پھر بھی مجھے اس کو قتل کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ بات چھپی تو نہیں رہنی تھی، میں نے کہا۔ سب کو اس بات کا علم ہے کہ لتا کا پگلا خامند نااہل بھی ہے، خود اس کی ماں نے مجھے یہ بات بتائی ہے۔ اب تم خود ہی سوچو کہ ایسی صورت میں ہر ایک کی زبان پر تمہارا ہی نام ہونا تھا، ہندوؤں نے اس بات پر مشتعل ہو جانا تھا اور ہندو مسلم فساد ہو جانے کا خطرہ پیدا ہو جاتا۔ تم نے یہی مناسب سمجھا کہ اس سے پہلے کہ معاملہ کھل جائے اس کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دینا چاہیے۔ اس کے اچھے بھلے سرخ و سفید چہرے پر رنگ ایک آ رہا تھا ایک جا رہا تھا، پیلا پڑ گیا تھا۔ اس نے کچھ بولنے کی کوشش کی لیکن محض تھوک نکل کر رہ گیا۔ میں اس کی خراب ہوتی حالت کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ قتل کر لینا آسان ہوتا ہے لیکن انسانی خون ہضم کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تم اتنا گھبرا کیوں گئے ہو کمال؟ میں نے دوستانہ انداز میں کہا۔ تم مسلمان ہو اور میں بھی مسلمان ہوں، قتل ہونے والی ایک ہندو ہے، مجھے اس سے نہیں تم سے ہمدردی ہے۔ تم سب کچھ مجھے بتا دو، میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں صاف بچا لوں گا۔
वो फटी फटी आंखों से मेरी तरफ देखता रहा मगर बोला कुछ नहीं। उसके होंठ हिले मगर आवाज़ ना निकली। मैंने इसकी हौसला अफजाई करते हुए कहा कि वो सारी बात कह दे, मैं संभाल लूँगा। मैंने इसे नहीं मारा। इसने बड़ी मुश्किल से अल्फाज को बाहर धकेला। अच्छी तरह सोच लो, मैंने इसे डराते हुए कहा। अभी मौका है, वरना मेरे पास सबूत और शहादत मौजूद है। अगर मैंने खुद साबित कर दिया तो फिर किसी रियायत की उम्मीद न रखना। फिर मैं तुम्हारी खाल उतार कर भी इकबाली बयान ले लूँगा। वो मजीद खौफजदा हो गया और उसके आंसू निकल आए। आप मेरी बात का यकीन क्यों नहीं करते? उसने बेचारगी से मेरी तरफ देखते हुए पूछा। इसलिए कि तमाम शवाहिद तुम्हारे खिलाफ हैं, मैंने इसे कहा, और तुम्हारे पास कत्ल की वजह भी मौजूद है। आप बेशक मेरी खाल उतार दें। उसने ज़रा संभल कर बड़े पुख्ता लहजे में कहा। मैं यही कहूँगा कि मैंने लता को नहीं मारा। मुझे उससे ऐसी दिलेरी की उम्मीद नहीं थी। चंद लम्हे पहले वो आंसू बहा रहा था और कुजा ये कि दीदा दिलेरी से जुर्म से इनकार कर रहा था। कत्ल वाली रात तुम मकतूला से मिलने मंदिर गए थे? मैंने इससे पूछा। पहले तुमने उसके साथ गुलछरे उड़ाए और फिर उसका दुपट्टा उसके गले में डालकर गला घोंटकर मार डाला। इसके बाद तुमने इसकी लाश को कंधे पर उठाया और पुराने कुएं में डालकर घर आ गए। ये बात गलत है थानेदार साहब, उसने तड़पते हुए कहा। आप मेरी बात का यकीन करें, कत्ल वाली रात में लता से मिलने तो ज़रूर गया था, मगर वो मुझे वहाँ नहीं मिली थी, लेकिन वो आई ज़रूर थी। तुमने वहाँ कोई ख़ास बात देखी? मैंने इससे पूछा। तुम्हें कैसे अंदाज़ा हुआ कि लता आई थी? देवी के चरणों में रखा दिया जल रहा था, उसने कहा। हमने मंदिर की दीवार के एक सुराख में माचिस छुपा रखी थी। हम में से जो पहले आ जाता वो माचिस निकाल कर दिया जला देता था। इस शाम भी हमने मुलाकात के लिए वक्त तय कर रखा था, लेकिन मुझे मंदिर पहुंचने में कुछ देर हो गई। मैं जब मंदिर के करीब पहुंचा तो दूर से दिए की रोशनी देखकर समझ गया कि लता वहां मौजूद है, लेकिन जब मैं मंदिर में दाखिल हुआ तो मुझे लता वहां नजर न आई। दिए की रोशनी में मुझे नजर आया कि लता की जूती वहां पड़ी हुई थी और कुछ चूड़ियों के टुकड़े फर्श पर पड़े नजर आ रहे थे। मुझे ख्याल गुजरा कि ज़रूर लता के साथ कोई हादसा पेश आ गया है। मैंने इससे इधर उधर तलाश किया, आवाज़ें दी, लेकिन लता का कुछ पता न चला। मुझे यकीन हो गया कि कोई बड़ी गड़बड़ हो चुकी है और मैं भी इसकी लपेट में आ सकता हूँ। यही सोचकर मैं चुपके से वापस आ गया। फिर अगले दिन ये खबर फैल गई कि पंडित की बहू की लाश कुएं से मिली है। मैंने कमाल का बयान बड़ी तवज्जो और गौर से सुना था। इसमें बज़ाहिर कोई सुकम महसूस नहीं हो रहा था। फिर मैंने अपनी खोजी नज़रें उसके चेहरे पर गाड़ दी। मुझे वहाँ इत्मीनान और सच्चाई नजर आई। पुलिस वालों का वास्ता हर किस्म के लोगों से पड़ता रहता है और उनको तजुर्बा हो जाता है कि कौन सच बोल रहा है और कौन चक्कर देने की कोशिश कर रहा है। मेरा अंदाज़ा था कि कमाल मुझे चक्कर देने की कोशिश नहीं कर रहा। क्या पहले भी कभी ऐसा हुआ कि लता पहले पहुंच गई हो और तुम्हें देर हो गई हो? मैंने पूछा। नहीं जनाब, उसने कहा। हमेशा मैं पहले पहुंचकर दिया रोशन कर देता था। ये पहली मर्तबा हुआ कि मुझे देर हो गई। तुम्हें उस रोज़ देर क्यों हुई थी? मैंने पूछा। मेरे बाप को भैंस ने सींग मार दिया था, उसने बताया। मैं इनके लिए जर्रा को बुला कर लाया था। इसके बाद मैंने इनकी पसलियों पर जर्रा के दिए हुए तेल की मालिश की और फिर टिकोर करते हुए देर हो गई। आम हालात में हम इतना वक्त गुजार के वापस आ जाते थे। वो जिसे वक्त गुजारना कह रहा था वो दरअसल कुछ और था। मैंने अपने तरीके के मुताबिक इससे घुमा फिराकर इतने सवाल पूछे कि वो परेशान हो गया। अब जवाब देते हुए उसकी ज़बान लड़खड़ाने लगती थी, लेकिन फिर भी उसके मुंह से ऐसी कोई बात ना उगलवा सका मैं जो उसके खिलाफ शक को मजबूत करती। कभी मुझे भी ख्याल आता कि वाकई उसने लता को कत्ल नहीं किया, लेकिन अभी वो मेरा मुश्तबा नंबर 1 था। मैं थोड़ी देर के लिए तुम्हारे बयान को सच मान लेता हूँ, मैंने एक ख्याल के तहत इससे कहा। गरीब की बेटी को तुम जैसे लोग कटी पतंग समझकर लूटने की कोशिश करते हो। क्या तुम किसी ऐसे बंदे के मुतालिक बता सकते हो जो तुम्हारी तरह लता का तलबगार हो और लता ने इसे ठुकरा दिया हो और उसने मौका पाकर इस तरह बदला लिया हो? मेरे जहन में मंतर में देखे जाने वाले दूसरे खुरे आ गए और मैंने इसी ख्याल के तहत ये सवाल पूछा था। पहले पहल 2 हिंदू लड़कों ने लता को तंग किया था, कमाल ने बताया। लेकिन जब लता ने मुझे बताया तो मैंने एक को अच्छी खासी फेंटी लगाई और दूसरा महज धमकाने पर ही पीछे हट गया। इसके बाद किसी में इतनी जुर्रत नहीं हुई कि लता को तंग करे। ये हिंदू वैसे भी गीदड़ होते हैं जनाब।
اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ہندو بزدل ہوتا ہے، میں نے اس کی تائید کرتے ہوئے کہا، لیکن یہ جتنا بزدل ہوتا ہے اتنا ہی سازشی اور مکار بھی ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے لتا کے ان دونوں عاشقوں نے تم دونوں پر نظر رکھی ہو اور ان میں سے کسی نے موقع سے فائدہ اٹھا کر تمہیں پھنسانے کے لیے تم سے پہلے ہی یہاں پہنچ کر لتا کو قابو کر لیا ہو اور بعد میں اسے قتل کر کے لاش کنویں میں پھینک دی ہو۔ تم غور کر کے بتاؤ کہ ان دونوں ہندو لڑکوں میں سے کون اتنی جرأت رکھتا ہے کہ اتنا بڑا کام کر سکے؟ میری بات سن کر کمال سوچ میں پڑ گیا اور پھر جیسے کسی فیصلے پر پہنچ کر اسبات میں سر ہلانے لگا۔ ان میں سے ایک تو بالکل چوہا نکلا تھا، اس نے کہا، لیکن دوسرا جسے میں نے مارا تھا وہ کچھ جرأت والا لگتا تھا۔ اس کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے کہ وہ یہ کام کر سکتا ہے۔ اس کا نام بتاؤ، میں نے کہا، اور وہ کرتا کیا ہے؟ اندر کمار، اس نے کہا، کام دھندا کوئی نہیں کرتا، بس آوارہ پھرتا ہے، کبھی کبھار جوا بھی کھیل لیتا ہے۔ میں نے ایک کانسٹیبل کو بلا کر کہا کہ وہ اندر کمار نام کے اس نوجوان کو تھانے لے آئے، اگر وہ کوئی مزاحمت کرے تو زبردستی لے کر آئے۔ میں نے کمال سے اندر کمار کا اتا پتہ پوچھ کر کانسٹیبل کو سمجھا دیا۔ وہ چلا گیا تو میں نے ہیڈ کانسٹیبل کو بلا کر کہا کہ وہ کمال کو حوالات میں بند کر دے۔ کمال نے خاصا احتجاج کیا، لیکن میں نے اس کی کوئی بات نہ سنی۔ میں اسے ڈھیل دینا نہیں چاہتا تھا۔ اب رات ہو رہی تھی اور میں خاصا تھک گیا تھا، اس لیے میں نے بہتر سمجھا کہ آرام کر لوں۔ میں نے محرر سے کہا کہ میں تھوڑی دیر کے لیے سونے لگا ہوں۔ اس دوران کانسٹیبل اندر کمار کو لے آئے تو مجھے جگانے کی ضرورت نہیں، میں خود ہی جب اٹھوں گا تو اندر کمار سے پوچھ گچھ کر لوں گا۔ میں چونکہ آرام کیے بغیر مسلسل کام میں لگا ہوا تھا، اس لیے لیٹتے ہی میری آنکھ لگ گئی۔ ایک پرسکون نیند لے کر اٹھا تو تازہ دم ہو چکا تھا، صبح ہو رہی تھی۔ میں نے کانسٹیبل کو بلایا اور اس سے اندر کمار کے بارے میں پوچھا تو کانسٹیبل نے بتایا کہ وہ تھانے میں حاضر ہے۔ میں نے اسے بلانے کو کہا تو کانسٹیبل نے بتایا کہ جب وہ اندر کمار کو تھانے لے کر آیا تھا تو تھوڑی دیر بعد ہی اس کا باپ 2-3 حمل محلے داروں کے ساتھ تھانے آ گیا تھا۔ اب وہ لوگ مجھ سے ملنے کے لیے باہر بیٹھے ہوئے تھے اور انتظار کر رہے تھے۔ میں نے کانسٹیبل سے کہا کہ وہ پہلے ان لوگوں کو بھیج دے، اندر کمار سے میں بعد میں پوچھ گچھ کروں گا۔ اندر کمار ساری رات تھانے کے بینچ پر بیٹھا رہا تھا۔ کچھ دیر بعد 3 ہندو میرے پاس آ گئے۔ میں نے ان کو بٹھایا۔ وہ لباس اور حلیے سے درمیانی طبقے کے لوگ نظر آ رہے تھے۔ اندر کمار کا باپ بڑا پریشان نظر آ رہا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ میں ان کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ آپ نے اندر کمار کو گرفتار کیوں کیا ہے؟ اندر کمار کے باپ نے پوچھا، اس نے کیا جرم کیا ہے؟ میں نے اسے گرفتار نہیں کیا، میں نے اسے بتایا لتا کے قتل کے کیس کے سلسلے میں اسے کچھ باتیں پوچھنی ہیں، اس کے بعد اسے چھوڑ دیں گے۔ اس کا قتل سے کیا تعلق واسطہ ہے؟ باپ نے بڑے رعب سے کہا، آپ اسے ابھی میرے ساتھ بھیجیں، میں اسے لینے آیا ہوں۔ میں نے اسے یوں ہی نہیں بلایا، میں نے ذرا سخت لہجے میں کہا، میں ایک قتل کی تفتیش کر رہا ہوں اور اس سلسلے میں جس سے ضرورت سمجھوں گا اسے تھانے بلاؤں گا۔ بہتر ہے کہ آپ میرے کام میں مداخلت نہ کریں، ورنہ میں آپ کو سرکاری کام میں مداخلت کے جرم میں گرفتار کر لوں گا۔ آپ لوگ پہلے اپنی جوان اولاد پر نظر نہیں رکھتے اور جب وہ آوارہ ہو جاتی ہے، جرائم پیشہ لوگوں میں اٹھنے بیٹھنے لگتی ہے، نشہ کرنے لگتی ہے، جوا کھیلتی ہے تو پھر کسی نہ کسی جرم میں بھی ملوث ہو جاتی ہے۔ آپ نے کبھی اپنے بیٹے سے پوچھا ہے کہ وہ سارے دن کیا کرتا ہے، کہاں جاتا ہے، کوئی کام دھندا کیوں نہیں کرتا؟ آپ کا بیٹا ایک شادی شدہ لڑکی کے چکر میں لڑائی جھگڑے کرتا ہے اور مار بھی کھا چکا ہے۔ اب وہی لڑکی قتل ہو چکی ہے اور قتل کا شک آپ کے بیٹے پر بھی آ رہا ہے۔ بہتر ہے کہ تم لوگ شرافت سے گھر جاؤ اور بیٹے کا انتظار کرو۔ میری آپ کے بیٹے سے کوئی دشمنی نہیں ہے۔ مجھے کچھ زیادہ ہی غصہ آ گیا تھا، اس لیے اسے ٹھیک ٹھاک سنا دی۔ وہ بے وقوفوں کی طرح منہ کھولے مجھے دیکھ رہا تھا۔ غالباً اپنے بیٹے کے کارنامے سن کر اسے خاصا دھچکا لگا تھا۔ اس کے ساتھ ہی آئے محلے داروں نے اسے اٹھایا اور باہر لے گئے۔ اس کے جانے کے بعد میں نے اندر کمار کو اندر بلا لیا۔ جب وہ کانسٹیبل کے ساتھ اندر آیا تو خاصا سہما ہوا نظر آ رہا تھا۔ وہ 22-23 سال کا صحت مند نوجوان تھا۔ اس کے چہرے کی رنگت گندمی تھی لیکن خوف سے پیلی پڑی ہوئی تھی۔ پولیس کی دہشت ان دنوں بہت زیادہ ہوتی تھی، خصوصاً
थाने में आकर तो अच्छे खासे दिल गुर्दे वाले खौफजदा हो जाते थे। मैंने इंदर कुमार को बैठने को कहा तो वो झिझकते हुए बैठ गया। मैंने इससे पूछा कि वो क्या काम करता है, तो इसने बोलने की बजाय दाएं बाएं नफी में सर हिला दिया। मैंने इससे कुछ इधर उधर की बातें पूछी। वो बहुत कम बोलता था, बस हाँ ना में जवाब देता था। तुम जानते हो मैंने तुम्हें यहाँ क्यों बुलाया है? मैंने इससे पूछा। नहीं। उसने कहा। लता को जानते हो? मैंने पूछा। कौन लता? उसने उल्टा सवाल कर दिया। कमाल को जानते हो? मैंने नया सवाल पूछा। नहीं जी, उसने मरी मरी सी आवाज में कहा। मुझे इस पर गुस्सा आ गया, लेकिन मैं जब्त कर गया। मैंने कांस्टेबल को बुलाकर उसे एक तरफ ले जाकर कहा कि इसको हवालात का एक चक्कर लगवा लाए और खास तौर पर ये वहां बंद कमाल को देख ले। कांस्टेबल समझ गया कि मैं क्या चाहता हूँ। उसने अपने बेलचे से बड़े हाथ से गर्दन की पिछली तरफ से उसका कॉलर मुट्ठी में लेकर उसे एक झटके से उठाया और धकेलता हुआ बाहर ले गया। 10-15 मिनट के बाद कांस्टेबल इसे इसी तरह दबोचे हुए वापस ले आया और कुर्सी पर धकेल दिया। मैंने देखा इंदर कुमार की हालत इस सलूक से खासी खराब हो चुकी थी। बार बार होंठों पर जबान फेरता और थूक निगलने की कोशिश कर रहा था। लगता था अभी गच खाकर गिर पड़ेगा। अब याद आ गया होगा कि लता और कमाल कौन है? मैंने इससे कहा। उसने कुछ बोलने की कोशिश की लेकिन आवाज ना निकली। उसने अस्पात में सर हिला दिया। कमाल से किस बात पर झगड़ा हुआ था? मैंने इससे पूछा। वो जी उसको तंग करता था। उसने बड़ी मुश्किल से जवाब दिया। किसको तंग करता था? वो जी लता को। उसने कहा। फिर तुमने क्या किया? मैंने जी इसको रोका था। उसने कहा। फिर हमारी लड़ाई हो गई। तुमने कमाल को क्यों रोका था? मैंने पूछा। लता से तुम्हारा क्या ताल्लुक था? तुम खुद भी तो लता को तंग करते थे। ताल्लुक तो कोई नहीं था जी, उसने कहा। फिर नजरें चुराते हुए बोला। वो मुझे अच्छी लगती थी, मगर तुम इसे अच्छे नहीं लगते थे। मैंने कहा। वो तो कमाल को पसंद करती थी, इसी वजह से तुम कमाल और लता के दुश्मन बन गए और अपनी बेइज्जती का बदला लेने का मंसूबा बनाने लगे। तुम्हें मालूम हो गया कि वो दोनों काली के मंदिर में चोरी छुपे मुलाकातें करते हैं। तुम मौके के इंतजार में रहे और फिर तुमको ये मौका मिल ही गया और तुमने कमाल के वहां पहुंचने से पहले लता का गला घोंटकर कत्ल कर दिया। और ये गलत है थानेदार साहब, इंदर कुमार ने मेरी बात काटकर हिजियानी लहजे में कहा। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने लता को नहीं मारा, ये झूठ है। फिर सच क्या है? मैंने कहा। तुम बता दो। मैंने लता को कत्ल नहीं किया, उसने कहा। मैं सच कहता हूँ कि कमाल ने मुझे मारा पीटा तो मैं डर गया था और मैंने लता का ख्याल दिल से निकाल दिया था, मगर अपनी बेइज्जती का ख्याल दिल से न निकाल सके। मैंने कहा। आप यकीन करें, मैं इस मामले से अलग हो गया था। इंदर कुमार ने कहा। मैं इस दिन के बाद कभी लता के रास्ते में भी नहीं आया था। देखो, अभी मामला मेरे हाथ में है। मैंने इसे थानेदारों का रवायती चकमा दिया। तुम सारी बात मुझे बता दो, मैं तुम्हें बचाने का रास्ता निकाल लूंगा। अगर बात मेरे हाथ से निकल गई तो फिर समझो फांसी का फंदा तुम्हारी गर्दन में होगा। वो पहले ही दहशत से अधमोआ हो चुका था। मेरी बात सुनकर मरने वाला हो गया। भगवान की सौगंध, मैंने कुछ नहीं किया, उसने कहा और यकदम उठकर मेरे कदमों में बैठ गया और मेरे बूट पकड़ लिए। फिर इसके आंसू बहने लगे। मैंने अपने पांव पीछे किए और उसको झिड़क कर कुर्सी पर बैठने के लिए कहा। वो उठ ही नहीं रहा था। बड़ी मुश्किल से मैंने इसे कुर्सी पर बिठाया। पुलिस वाले इतनी जल्दी किसी के आंसुओं और कस्मों पर यकीन नहीं करते, क्योंकि कस्में तो हर मुजरिम खाता है और कोई भी आसानी से अपना जुर्म तस्लीम नहीं करता। लेकिन इंदर कुमार के आंसुओं ने मुझे मुतासिर कर लिया था। मुझे उसके आंसू सच्चे लग रहे थे। फिर भी मैंने अपनी तसल्ली के लिए उसके कदमों के निशान लेने का फैसला किया। इसको थाने के सहन में कच्ची जमीन पर चलाया गया और फिर खोजी को बुलाकर उसे कहा कि वो जाए वारदात पर पाए जाने वाले खुरों से इन खुरों का मवाजना करे। खोजी ने बगौर इन खुरों को देखा और फिर इनकार में सर हिला दिया। इसके बाद मैंने कमाल को भी हवाला से निकलवाकर कच्ची जमीन पर 10-12 कदम चलने को कहा और फिर खोजी को उसके खुरे दिखाए। ये खुरे मंदिर में आए और फिर वापस गए हैं। खोजी ने कमाल के खुरे देखने के बाद अपनी राय देते हुए कहा। ये शख्स मंदिर में आया था और इसके खुरे वहाँ कई जगह मौजूद हैं, लेकिन मेरे इल्म के मुताबिक ये खुरे कातिल के नहीं हैं।
قاتل کے کھرے وہی ہیں جو لاش اٹھا کر کنویں کی طرف جاتے ہوئے دیکھے تھے۔ ان کھروں کی خاص نشانی جوتے کے تلے میں بنا ہوا سوراخ ہے۔ یہاں آ کر میری تفتیش کی گاڑی ٹھپ ہو گئی۔ میں جہاں سے چلا تھا پھر وہیں جا پہنچا۔ میں نے اندر کمار کے پاؤں کے نشان کے متعلق کھوجی سے پوچھا کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ واردات کے وقت اس نے دوسرا جوتا پہن رکھا ہو اور اس وقت یہ جوتا پہن رکھا ہے؟ ایسی بات نہیں ہے جناب، کھوجی نے پورے وثوق سے کہا۔ اس کے کھرے اور چائے واردات پر پائے جانے والے کھرے میں بہت فرق ہے۔ دونوں کے قدموں کی ساخت اور چلنے کا انداز بالکل الگ ہے۔ میں نے اندر کمار کو جانے کی اجازت دے دی، لیکن ساتھ ہی اس سے یہ کہا کہ وہ علاقے سے باہر نہیں جائے گا اور اگر جانا ہی پڑے تو تھانے اطلاع دے کر جائے گا، اور اس کے علاوہ جب بھی اسے تھانے بلایا جائے تو اسے حاضر ہونا پڑے گا۔ کمال سے ابھی میں مطمئن نہیں تھا۔ وہ قتل کی اس واردات کا اہم کردار تھا، مگر یہ قتل اس نے نہیں کیا تھا۔ پھر بھی اس کا تعلق تو بنتا تھا۔ میں نے اسے واپس حوالات میں بھجوا دیا۔ اگلے دن میں تازہ دم ہو کر تھانے پہنچا تو لتا کا کیس سامنے رکھ کر نئے سرے سے اس کے تمام پہلوؤں پر غور کرنے لگا۔ مجھے احساس ہو رہا تھا کہ میں تفتیش کرتے وقت کوئی اہم پہلو نظر انداز کر گیا ہوں۔ جب میں نے سارے حالات پر نظر ثانی کی تو مجھے خیال آیا کہ مجھے مقتولہ کی سہیلیوں یا اس کی ہمسائیوں سے پوچھ گچھ کرنا چاہیے تھی۔ مشہور ہے کہ عورت پیٹ کی ہلکی ہوتی ہے اور زیادہ دیر تک کوئی بات چھپا کے نہیں رکھ سکتی، چاہے وہ اس کی اپنی ذات کے متعلق ہی کیوں نہ ہو۔ وہ اپنی کسی نہ کسی سہیلی کو ضرور رازدار بنا لیتی ہے۔ یہی سوچ کر میں نے مقتولہ کی سہیلیوں سے بات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے یہ مناسب نہ سمجھا کہ جوان عورتوں کو تھانے بلایا جائے۔ میں نے نمبردار کو بلا لیا اور اسے کہا کہ میں مقتولہ کی سہیلیوں سے مقتولہ کے بارے میں کچھ معلومات لینا چاہتا ہوں، اس لیے وہ اسی محلے میں کسی کے گھر میں بیٹھنے کا انتظام کرتے اور سہیلیوں کے گھر والوں سے بھی کہتے۔ نمبردار اسے کاموں کو سمجھتا تھا۔ وہ اسی وقت چلا گیا اور پھر 1 گھنٹے بعد اس نے آ کر رپورٹ دی کہ مقتولہ کا محلے میں زیادہ ملنا ملانا نہیں تھا۔ 3 لڑکیوں کا علم ہوا ہے جن کے ساتھ مقتولہ کی بے تکلفی والی دوستی تھی۔ نمبردار ان کو پابند کرایا تھا کہ وہ مغرب کے بعد گھروں میں موجود رہیں۔ نمبردار نے ایک مسلمان اسکول ماسٹر کے گھر میرے بیٹھنے کا انتظام کر دیا تھا۔ میں اپنے کاموں سے فارغ ہونے کے بعد شام کو نمبردار کے ساتھ پنڈت کے محلے میں چلا گیا۔ میں نے پنڈت سے ملنے کی ضرورت نہ سمجھی اور نہ ہی میں یہاں اپنی آمد ظاہر کرنا چاہتا تھا۔ اس مسلمان اسکول ماسٹر کا نام گل حسن تھا۔ وہ بڑا خوش اخلاق اور ہنسمکھ آدمی تھا۔ اس نے اپنی بیٹھک میں میرے بیٹھنے کا انتظام کر دیا تھا۔ گل حسن نے میری خاطر تواضع کے لیے انتظام کرنا چاہا، لیکن میں نے منع کر دیا۔ نمبردار نے بتایا کہ تینوں لڑکیاں زنانہ حصے میں موجود ہیں، ان میں 2 ہندو ہیں اور 1 سکھ۔ میں نے نمبردار سے کہا کہ وہ باہر چلا جائے اور باری باری ایک ایک لڑکی کو اندر بھجوائے۔ نمبردار باہر چلا گیا اور کچھ دیر بعد پہلی لڑکی اندر آئی۔ وہ سانولے رنگ اور عام سے نقش و نگار والی لڑکی تھی۔ اس کے چہرے پر تھانے دار کے خوف کے علاوہ جھجک بھی نظر آ رہی تھی۔ میں نے اس سے نام پوچھا تو اس نے کامنی بتایا۔ بیٹھ جاؤ کامنی، میں نے اس سے کہا۔ وہ بیٹھ گئی تو میں نے اس سے پوچھا کہ لتا تمہاری سہیلی تھی؟ جی ہاں۔ میری بات غور سے سنو کامنی، میں نے اس سے کہا۔ تمہیں اس کے مرنے کا بہت دکھ ہوگا، یہ میں جانتا ہوں۔ اسے کسی ظالم نے گلا گھونٹ کر مار ڈالا ہے۔ میں تمہاری سہیلی کو تو واپس لا نہیں سکتا، لیکن وعدہ کرتا ہوں کہ اس کے قاتل کو پکڑ کر پھانسی دلواؤں گا۔ اس کے لیے مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ جو میں پوچھوں اس کا ٹھیک ٹھیک جواب دینا۔ وہ جواب میں کچھ نہ بولی، محض اسبات میں سر ہلا دیا۔ کیا لتا اس شادی سے مطمئن تھی؟ میں نے پوچھا۔ بالکل نہیں، کامنی نے کہا۔ یہ تو مجبوری کی شادی تھی۔ شوہر کے ساتھ اس کا رویہ کیسا تھا؟ میں نے پوچھا۔ ایک پاگل کے ساتھ زندگی گزارنا بڑا مشکل کام ہے، اس نے بتایا۔ پھر بھی لتا جیسے تیسے گزارا کر رہی تھی۔ اس کی ساس اور سسر کا رویہ اس کے ساتھ کیسا تھا؟ وہ لتا کا بڑا خیال رکھتے تھے، کامنی نے کہا، اور سسر تو اس کا دیوانہ تھا اور اس کے لیے نئے نئے کپڑے، سرخی پاؤڈر اور کھانے پینے کی اشیاء لاتا رہتا تھا۔ تم میری بیٹیوں جیسی ہو کامنی، میں نے اس سے کہا۔ ایک سوال پوچھ رہا ہوں، ہو سکتا ہے کہ تمہیں برا لگے، لیکن یہ پوچھنا ضروری ہے۔
کبھی لتا نے تمہیں بتایا کہ اس کا شوہر نااہل ہے؟ بالکل نہیں، کامنی نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا۔ ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ لیکن پوسٹ مارٹم رپورٹ تو کچھ اور بتا رہی ہے، میں نے کہا۔ لتا ماں بننے والی تھی؟ وہ جواب میں کچھ نہ بولی اور خاموش ہی رہی۔ کیا تمہیں معلوم ہے کہ اس کی باہر کسی مرد سے دوستی تھی؟ میں نے سوال کیا۔ جی ہاں، اس نے بتایا تھا، کامنی نے کہا۔ وہ ایک مسلمان کمال سے ملتی تھی۔ یہ بات چھپی نہیں رہی تھی، میں نے کہا اور پوچھا، کیا لتا نے تمہیں کبھی بتایا تھا کہ کبھی اس کے بھائی نے یا اس کے سسر نے اس بات پر اس سے لڑائی جھگڑا کیا ہو؟ جی نہیں، کامنی نے کہا۔ کمال کے علاوہ بھی اس کا کوئی چاہنے والا تھا؟ میں نے کہا، اور اس نے اسے مجبور کیا ہوگا کہ وہ کمال کو چھوڑ کر اسی سے دوستی رکھے، مگر وہ باز نہ آئی۔ ہو سکتا ہے کہ لتا کو اس آدمی نے قتل کر دیا ہو۔ کیا لتا نے تم سے ایسی کسی بات کا ذکر کیا تھا؟ میرے علم میں تو ایسی کوئی بات نہیں، کامنی نے کہا۔ میں نے کامنی سے اور بھی بہت سی باتیں پوچھیں، لیکن اس سے مجھے اپنے کام کی کوئی بات معلوم نہ ہو سکی۔ میں نے اسے جانے کی اجازت دے دی۔ اس کے بعد دوسری ہندو لڑکی کو بلوایا اور اس سے بھی کم و بیش یہی سوال جواب پوچھے، اور اس نے بھی کامنی سے ملتے جلتے ہی جواب دیے۔ اب ایک آخری لڑکی رہ گئی تھی اور اس نے اپنا نام امرت کور بتایا۔ وہ اونچی، لمبی، بھرے بھرے جسم کی خوبصورت لڑکی تھی۔ اس کے انداز میں سکوں والا کھلا ڈلا اظہار ہو رہا تھا۔ جب میں نے اس سے یہ بات کی کہ مقتولہ ماں بننے والی تھی تو امرت کور کو غصہ آ گیا۔ اس کا خاوند پاگل تھا سرکار، اس نے کہا۔ مگر پنڈت جی تو پاگل نہیں ہے نا؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں سناٹے میں رہ گیا۔ مطلب صاف ہے سرکار، امرت کور نے کہا۔ پنڈت جی کی نیت اپنی بہو پر خراب تھی۔ سرکار میرا نام نہ آئے تو کھل کر بات کروں؟ ہاں ہاں امرت کور، میں نے سنبھل کر کہا۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارا نام کہیں بھی نہیں آئے گا، تم کھل کر بات کرو۔ یہ پنڈت بڑا گھٹیا آدمی ہے سرکار، اس نے بتایا۔ عورتوں کا پکا شکاری ہے، بڑا پنڈت بنا پھرتا ہے۔ اسی آڑ میں یہ بہت کچھ کر چکا ہے۔ ہندو عورتیں اسے پنڈت سمجھ کر خاموشی اختیار کر لیتی ہیں۔ سچی بات تو یہ ہے کہ اس نے پاگل بیٹی کی شادی بھی اپنے لیے ہی کی تھی۔ لتا نے مجھے ہر بات بتا دی تھی۔ وہ بڑا روتی تھی۔ میں نے تو سنا ہے کہ سسر اس کا بڑا خیال رکھتا تھا۔ میں نے امرت کور کو مزید بولنے پر اکسایا۔ وہ بہو کے لیے بڑے مہنگے کپڑے اور پرفیوم لاتا تھا اور اسے بیٹی بیٹی کہتے اس کا منہ سوکھتا تھا۔ یہ تو دنیا دکھاوا تھا سرکار، اس نے کہا۔ لتا مجھ سے اپنی کوئی بات نہیں چھپاتی تھی۔ یہ سوٹ اور پرفیوم پنڈت اسے رشوت کے طور پر دیتا تھا، لیکن لتا اس کے قابو نہیں آتی تھی۔ پھر لتا کی دوستی کمال کے ساتھ ہو گئی۔ لتا مجھے اکثر کہتی تھی کہ اس نے اپنے غریب اور مجبور بوڑھے باپ کے قرض ختم کرنے کے لیے ایک پاگل سے شادی کی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اپنے باپ کی عمر کے سسر کی دوست بن جائے۔ اگر یہی کچھ کرنا ہے تو کیوں نہ اپنی پسند کے شخص سے دوستی کرے۔ پھر اس نے کمال سے دوستی لگا لی، میں نے استفسار کیا۔ بڑا اچھا کیا سرکار، امرت کور نے کہا۔ میں نے تو اس کو شاباشی دی تھی کہ وہ جو کر رہی ہے ٹھیک کر رہی ہے۔ اس دوستی کا پنڈت جی کو علم ہو گیا تھا؟ میں نے پوچھا۔ جب چند چڑھتا ہے نا تو سارا عالم دیکھتا ہے سرکار، اس نے سکوں والے انداز میں کہا۔ عشق مشق چھپائے نہیں چھپتے، پنڈت کو بھی پتہ لگ گیا تھا۔ اور پھر پنڈت جی کا رد عمل کیا تھا؟ بڑا ہی بے غیرت آدمی ہے یہ پنڈت سرکار، اس نے کہا۔ لتا سے کہنے لگا کہ جس سے بھی دل چاہے دوستی لگا لے، لیکن اس سے بھی دوستی رکھے۔ پھر کیا ہوا؟ لتا کا دل نہیں مانتا تھا سرکار، اس نے بتایا۔ لتا نے اس کی بات نہیں مانی تو اس نے دھمکی لگا دی کہ اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ اب دیکھ لو سرکار، بیچاری قتل ہو گئی۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ میں نے پوچھا۔ لتا کو پنڈت جی نے برے انجام تک پہنچایا ہے؟ میں کیا کہہ سکتی ہوں سرکار، اس نے کہا۔ آپ دروغہ لگے ہوئے ہو، معلوم کر لو۔ اس نے بڑی ہوشیاری سے اپنا پہلو بچا لیا تھا اور مجھے اشارہ بھی دے دیا تھا۔ کیا پنڈت میں اتنی جرت ہے کہ وہ کسی کو قتل کر سکے؟ میں نے امرت کور سے پوچھا۔ وہ کالی ماتا کا پجاری ہے سرکار، اس نے بتایا۔ یہ پنڈت بڑا ظالم ہے، وہ اکثر اپنی انگلی میں کٹ لگا کر لہو کی بھیٹ دیتا رہتا ہے۔ وہ انسانی جان کی بلی بھی دے سکتا ہے۔ امرت کور نے میرا دماغ روشن کر دیا۔ مجھے یاد آ گیا کہ ہندو پنڈت نے اپنی چاپ کے دوران جانوروں کے خون کی بھیٹ دی ہے اور بعض اوقات انسانی خون کی بھیٹ بھی دیتی ہے۔ بہرحال میں نے امرت کور سے اپنے کام کی اور بہت سی باتیں پوچھیں
اور پھر اس کو سمجھایا کہ میری اس کی جو باتیں ہوئی ہیں وہ کسی کو نہ بتائے۔ یہ بات تو میں آپ کو کہنے والی تھی سرکار، اس نے مسکرا کر کہا، میرا نام نہ آنے دینا۔ میں نے خوش دلی سے اس باتونی لڑکی کا شکریہ ادا کیا اور وہاں سے نکل آیا۔ میں تھانے واپس آ گیا۔ میں نے اپنے ذہن میں سارا کیس دہرایا۔ اب تک میں اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مار رہا تھا۔ امرت کور سے ملنے والی معلومات کی روشنی میں یہ بات واضح ہو گئی تھی کہ مندر میں پائے جانے والے دوسرے آدمی کے کھرے کس کے تھے۔ یہی کھرے بعد میں کنویں کی طرف گئے تھے۔ اب مجھے یقین ہو چلا تھا کہ یہ کھرے پنڈت کے ہی ثابت ہوں گے۔ پولیس والوں کی عادت ہوتی ہے کہ ہر بندے کو شک کی نظر سے دیکھتے ہیں اور تفتیش کی بنیاد ہی شک پر رکھی جاتی ہے، لیکن اس قتل کے کیس میں جو حقائق اور شواہد تھے وہ سیدھا سیدھا کمال کو ملزم ثابت کر رہے تھے، اور پھر پنڈت کی مذہبی حیثیت، اس کا مقتولہ سے باپ والا رشتہ اور اس کی ادھیڑ عمری نے میرا ذہن اس طرف جانے ہی نہیں دیا تھا۔ اب میں نے صبح کا انتظار کیے بغیر اسی وقت پنڈت کو شکنجے میں لینے کا فیصلہ کر لیا۔ اگر میں دن کے وقت جاتا تو لمحوں میں یہ بات ہر طرف پھیل جانی تھی کہ پولیس نے پنڈت دیال شنکر کو بہو کے قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے۔ اس طرح ہندوؤں کے مشتعل ہو جانے کا خطرہ تھا۔ میں مسلمان تھا، اس لیے ہندوؤں نے یہ الزام لگانا تھا کہ مسلمان تھانے دار نے جان بوجھ کر ان کے مذہبی رہنما کو پکڑ لیا ہے۔ اس طرح فساد کھڑا ہو سکتا تھا۔ یہ دیہاتی علاقہ تھا، لوگ سر شامی گھروں میں گھس جاتے تھے، اس لیے امکان تھا کہ میں پنڈت کو رازداری سے تھانے لے آؤں گا۔ میں نے 2 کانسٹیبل ساتھ لیے، اپنا سرکاری پسٹل نکالا اور پنڈت کے گھر جا پہنچا۔ دروازہ کھٹکھٹایا تو تھوڑی دیر بعد خود پنڈت نے ہی دروازہ کھولا۔ پولیس والوں کو دیکھ کر ایک لمحے کو اس کے چہرے پر گھبراہٹ کے آثار ابھرے، مگر پھر فوراً ہی غائب ہو گئے۔ اس وقت اس نے دھوتی کو لنگوٹ کی طرح اوپر باندھ رکھا تھا اور اس کی ایک ٹانگ پر تیل نما چیز لگی صاف نظر آ رہی تھی۔ غالباً وہ ٹانگ کی مالش کر رہا تھا۔ اس سمے داروغہ جی، اس نے پریشان کن انداز میں پوچھا، خیریت ہے؟ ہاں پنڈت جی، میں نے کہا، آپ سے کچھ باتیں پوچھنی ہیں آپ کی بہو کے قتل کے سلسلے میں۔ آ جاؤ داروغہ جی، اس نے ہمیں اندر آنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا اور اندر کی جانب چل پڑا۔ پنڈت ہمیں اس کمرے میں لے گیا جسے بیٹھک بھی کہا جا سکتا ہے، اور ضرورت مندوں کو جھاڑ پھونک وغیرہ کرنے کی جگہ بھی۔ یوں سمجھ لیں جیسے ہمارے ہاں پیروں فقیروں اور عاملوں شاہ صاحبوں وغیرہ کے ٹھکانے بنا رکھے ہوتے ہیں۔ پنڈت نے ایک طرف کالی دیوی کا چھوٹا سا بت بھی رکھا تھا اور عملیات کرنے کے لیے کچھ الٹی سیدھی چیزیں بھی رکھی تھیں۔ میرے ذہن میں کھوجی کی بات آ گئی تھی کہ قاتل کی بائیں ٹانگ ذرا کمزور ہے یا اس میں کسی قسم کا نقص ہے جس کی وجہ سے وہ دائیں ٹانگ پر زیادہ وزن ڈالتا ہے۔ پہلے میں نے یہی کمزوری کمال کے چلنے میں دیکھی تھی۔ آتے ہوئے میں نے اپنے آگے چلتے پنڈت کو دیکھا تو وہ بھی دائیں ٹانگ پر زیادہ وزن ڈال کر چل رہا تھا۔ اس کی بائیں ٹانگ دائیں سے کمزور لگتی تھی اور اس پر کسی مرہم یا تیل کی مالش کی ہوئی تھی۔ آپ اپنی ٹانگ کی مالش کر رہے تھے پنڈت جی؟ میں نے سرسری سے انداز میں بات شروع کی۔ کیا ہو گیا؟ فالج مار گیا اس ٹانگ کو داروغہ جی، پنڈت نے بتایا۔ ایک وید نے بڑا اچھا تیل بنا کر دیا ہے، اس کی روزانہ رات مالش کرنے سے ٹانگ میں جان پڑ گئی ہے۔ اس عمر میں بھی آپ میں جوانوں جیسی پھرتی ہے پنڈت جی، میں نے کہا۔ آپ اس عمر میں بھی جوان ہیں، اب کہاں رہ گئی جوانی داروغہ جی، پنڈت نے فخریہ لہجے میں کہا۔ جب جوانی تھی تو ناریاں رک رک کے دیکھتی تھیں، عورتوں کی تو اب بھی کمی نہیں پنڈت جی، میں نے مکھن لگاتے ہوئے کہا۔ آپ کے تو اشارے کی دیر ہے، مگر لتا کو تو آپ کی یہ خوبی نظر نہیں آئی تھی، میں نے کہا۔ دماغ خراب تھا حرام خور کا، بے اختیار پنڈت کے منہ سے نکلا۔ پھر جب اسے احساس ہوا کہ وہ کیا بول گیا ہے تو خبت زدہ نظر آنے لگا۔ کہتے ہیں کہ لفظ انسان کے غلام ہوتے ہیں، مگر جب انہیں منہ سے نکال دیا جائے تو یہ پرائے ہو جاتے ہیں، اسی لیے ماری گئی نا بیچاری، میں نے کہا۔ آپ کی بات مان لیتی تو زندہ رہتی۔ ایک لمحے کے لیے پنڈت کا سانولا رنگ سیاہ پڑ گیا اور اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ اس نے تھوک نگلنے کی کوشش کی۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں داروغہ جی، پنڈت نے بڑی مشکل سے کہا۔ دیکھو پنڈت جی، میں نے ذرا سخت لہجے میں کہا، میں یوں ہی یہاں نہیں آ گیا، مجھے ساری واردات معلوم ہو گئی ہے۔ میں نے لتا کو نہیں مارا، پنڈت نے کہا۔ یہ تو کمال کا کام ہے، وہ مسلمان ہے، اس لیے آپ اسے پکڑنے کے بجائے مجھے دھمکا رہے ہیں۔ میں نے تو ابھی تک نہیں کہا کہ تم نے لتا کو قتل کیا ہے، میں نے کہا۔ آپ کی باتوں کا تو یہی مطلب ہے، پنڈت نے کہا۔
मैं भला अपनी बेटी जैसी बहू को क्यों मारूंगा? कहाँ की बेटी और कहाँ की बहू पंडित जी? मैंने उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, तुम्हारी नीयत अपनी बहू पर खराब थी। तुम्हारा पगला बेटा तो शादी के काबिल ही नहीं था। तुमने दुनिया दिखावे के लिए बेटी की शादी कर दी थी, मगर और तुम खुद उससे दोस्ती करना चाहते थे, मगर उसने तुम जैसे बूढ़े को ठुकराकर अपने जैसे ही उम्र के आदमी से दोस्ती लगाई, तो इस बात का तुम्हें रंज था। फिर तुमने मौका पाकर उसका काम तमाम कर दिया। पंडित ने कुछ बोलना चाहा मगर बोल ना सका और कुछ सोचने लगा। देखो दरोगा जी, उसने संभल कर कहा, आप इस मामले में दखल न दो। ये हमारा धर्म का मामला है। ये कत्ल मैंने काली माँ की आज्ञा से किया है। तुम एक बात भूल रहे हो पंडित जी, मैंने तंजिया लहजे में कहा। यहाँ कानून काली माता का नहीं अंग्रेज का चलता है और मैं अंग्रेज हुकूमत का मुलाजिम हूँ। तुम ये सब अदालत में कहना। अब शराफत से मेरे साथ थाने चलो, दूसरी सूरत में हथकड़ियाँ लगाकर ले जाऊंगा। मैंने कांस्टेबलों से कहा कि इसको हिरासत में लेकर थाने ले चलो। चलने से पहले मैंने पंडित से कहा कि वो अपने जूते खुद ही मुझे दे दे जो उसने वारदात के वक्त पहन रखे थे, वरना मैं सारे घर की तलाशी लेकर खुद जूते ढूंढूंगा। पंडित ने थोड़ी पसोपेश के बाद काट कबाड़ के नीचे से पुराने जूतों की एक जोड़ी निकालकर दे दी। मैंने जूतों के तलवे देखे। एक जूते के तलवे में पंजे वाले हिस्से में चमड़े का टुकड़ा लगा हुआ था और ये हूबहू वैसा ही था जैसे खुरे मैंने कुएं के पास देखे थे। मैंने एक कांस्टेबल को जूते पकड़ा दिए। चलने से पहले पंडित ने कहा कि वो अपनी घरवाली को बताकर आता है, वरना सुबह वो इसे ना पाकर परेशान होंगे। मैंने इसे अकेले अंदर न जाने दिया कि वो किसी दूसरी तरफ से फरार न हो जाए। मैं खुद उसके साथ कमरे के अंदर गया। मैंने अच्छी तरह देख लिया कि इस कमरे का कोई दरवाज़ा नहीं है और न ही ऐसी खिड़की है जिससे आदमी बाहर निकल सके। मैं बाहर ही खड़ा हो गया और पंडित अपनी बीवी को जगाने लगा। फिर पता नहीं पंडित ने इसे क्या बताया होगा। चंद मिनट बाद वो बाहर आ गया और हम इसे लेकर बाहर निकलने लगे और पंडित को लेकर थाने आ गए। पंडित ने अपने बयान में जो कुछ बताया वो मैं मुख्तसरन आपको अपने अल्फाज में पेश कर देता हूँ। पंडित को कुदरत ने एक ही बेटा दिया था जो दिमागी तौर पर नॉर्मल नहीं था। इसका जगह जगह इलाज कराया लेकिन वो ठीक ना हो सका। फिर इसके इलाज के लिए जोगियों आमिलों के पास ले जाया गया मगर कोई फायदा ना हुआ। फिर इसे तीर्थ यात्रा के लिए बनारस ले गया। वहाँ एक महापुजारी ने इसके बेटे को देखकर कहा कि ये तो काली माँ का अवतार है, इस पर साया है, ये ताउम्र ऐसा ही रहेगा। जब पंडित की ज़बानी लोगों को इस बात का इल्म हुआ तो दूर दूर से कमज़ोर अकीदे के लोगों ने यानी कि हिंदू मर्द औरतें उसको देखने आने लगे। लोग आते तो नकद चढ़ावा या खाने पीने की अशिया ले आते। इस तरह पंडित का पागल बेटा उसकी आमदनी का जरिया बन गया। एक दिन किसी ने पंडित को मशवरा दिया कि इसकी शादी कर दो, ये ठीक हो जाएगा। पंडित को ये बात पसंद आई मगर इसके पागल बेटे को कौन अपनी बेटी देता। अकीदत अपनी जगह मगर अपनी बेटी को कोई भी इस जहन्नम में डालने को तैयार न था। पंडित हर तरफ से मायूस हो गया तो उसके एक मिलने वाले ने इसे लता के बाप की गुर्बत और कर्जों के मुतालिक बताया और पंडित से कहा कि वो अगर इस शख्स का कर्जा उतार दे और कुछ मदद कर दे तो यकीनन वो अपनी छोटी बेटी का रिश्ता पंडित के बेटे को दे देगा। इसके बाद ऐसा ही हुआ। पंडित ने लता के बाप की मजबूरियों के एवज लता को अपने पागल बेटे के लिए खरीद लिया। इसका बेटा दुल्हन को देखकर बहुत खुश हुआ लेकिन इसकी जहनी हालत में कोई तब्दीली नहीं आई। अब पंडित को एहसास हुआ कि इससे गलती हो चुकी है और खामखा इतना पैसा भी ज़ाया किया। पंडित को अभी पैसे का गम खाए जा रहा था कि इसे लोगों की ज़बानी मालूम हुआ कि इसकी बहू लता ने एक मुसलमान लड़के से दोस्ती लगाई ली है और वह अक्सर इससे मिलती रहती है। इसने लता को समझाना चाहा लेकिन लता समझने की हद से बहुत आगे निकल चुकी थी। पंडित खुद भी कोई शरीफ आदमी नहीं था। इसके कई औरतों से ताल्लुकात रह चुके थे। इसने लता पर बुरी नज़र रख ली और इसे नित नए कपड़े, जूतियाँ, सुर्खी पाउडर लाकर देने लगा। उसने अपनी बातों और हरकतों से लता को अपने रास्ते पर चलाना चाहा लेकिन वो पहलू बचा गई। आखिर इसने एक दिन लता को साफ साफ कह दिया कि वो बेशक इस मुसलमान लड़के से दोस्ती लगाए रखे लेकिन पंडित से भी दोस्ती रखे। ये पंडित की कमीनगी और बेगैरती की इंतहा थी। उसने हिंदू बनियों की सोच के इन मुताबिक बताया कि वो चाहता था कि इसने जो इस शादी पर इतनी बड़ी रकम खर्च की है वो लता से वसूल करे। जब लता उसके जाल में ना आई तो पंडित का दिमाग खराब हो गया और वो इससे इंतकाम लेने के मंसूबे बनाने लगा।
वो लता पर नजर रखने लगा और इस तरह उसे मालूम हो गया कि लता और कमाल काली के पुराने मंदिर में मुलाकात करते हैं। फिर वो दिन आया जब लता ने पंडित को बताया कि उसका भाई बीमार है और वो उसको देखने जा रही है। पंडित को शक हो गया और वो इसका पीछा करते हुए मंदिर तक पहुंच गया। अब इसे लता की बदकिस्मती कह लें या यूं कह लें कि इस शाम कमाल के बाप को भैंस ने सींग मार दिया और वो वक्त पर वहां ना पहुंच सका। इधर पंडित ने मंदिर में जाकर लता को पकड़ लिया और पहले तो इसको खूब डराया धमकाया और फिर इस पर अपनी बुरी नीयत का इजहार कर दिया। लता इससे डरी और न इसके जाल में आई। इसको गालिबन उम्मीद थी कि कमाल आने ही वाला होगा और वो पंडित को संभाल लेगा। पंडित ने जब लता को रजामंद न पाया तो इसने इस सुनहरी मौके से फायदा उठाकर उस पर मुजरिमाना हमला किया। लता ने इसको नंगी गालियां दी और कहा कि वो सारी दुनिया को बताएगी कि उसके बाप जैसे सुसर ने उसके साथ जबरदस्ती की है। ये सुनकर पंडित खौफजदा हो गया, मगर फिर से तेज आ गया कि वो अपनी मर्जी से जो चाहे करती फिरे और उसको धमका रही है। पंडित पर पागलपन सवार हो गया। लता काली के कदमों में जमीन पर पड़ी हुई थी। उसका दुपट्टा एक तरफ पड़ा था, चूड़ियां टूटकर बिखर गई थीं। पंडित ने बड़ी फुर्ती से दुपट्टा उठाया और पीछे से लता की गर्दन में डालकर गिरा लगा दी और पूरी कुव्वत से दोनों पल्लू मुखालिफ सिमत में खींचने लगा। लता आखिर जवान थी, उसने एक बार तो जोर लगाकर उठने की कोशिश की, लेकिन पीछे से पंडित ने उसके दोनों कंधों के दरमियान अपना पांव रखकर दबाव डाल दिया और दुपट्टे को पूरी कुव्वत से अपनी तरफ खींचा। थोड़ी देर में लता सांस रुकने से मर गई। पंडित को मालूम था कि थोड़े फासले पर एक खुश्क और वीरान कुआं है और इस तरफ कम ही कोई जाता है। उसने लता की लाश को उठाया और किसी न किसी तरह कुएं तक ले गया। बाकी सारा वाकया इसी तरह हुआ जैसे मैं शुरू में बयान कर चुका हूँ। पंडित में अब जवानी वाली कुव्वत नहीं रही थी। कुछ दूर जाकर वो हाँफने लगा और लता की लाश जमीन पर रखकर ताज़ा दम हुआ और फिर लाश को कंधे पर डालकर चल पड़ा। लेकिन अभी कुआं कुछ फासले पर था कि इसकी हिम्मत जवाब दे गई। दम लेने के बाद उसने लाश उठाने की बजाय उसको टांगों से पकड़कर घसीटा और ले जाकर कुएं में लुढ़का दिया। मैंने पंडित का बयान लिखकर उसका अंगूठा लगवा लिया। इसके बाद मैंने पंडित को वो जूते पहनने को कहा और इसको थाने के सहन में कच्ची जमीन पर चलाया। खोजी को मैंने पहले ही बुला रखा था, वो आ गया था। मैंने इसको कहा कि बजाय वारदात पर पाए जाने वाले खुरों से इन खुरों का मवाजना करे। खोजी ने खुरे देखते ही कह दिया कि 100% जाए वारदात पर पाए जाने वाले खुरे हैं और इनमें बाल बराबर भी फर्क नहीं है। मैंने पंडित से जूते उतरवा कर सबूत के तौर पर रख लिए। इसके बाद मैंने पंडित को मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया ताकि उसका बयान करा सकूं, मगर मजिस्ट्रेट के सामने जाकर पंडित अपने बयान से मुनहरिफ हो गया और कानून के मुताबिक पंडित को जेल भेज दिया गया। मैंने बड़ी मेहनत से पंडित के खिलाफ केस तैयार किया। मैंने गवाहों में अमृत कौर और कमाल का बयान दिलवाना था। सबसे बड़ी कमजोरी ये थी कि मौके का कोई गवाह नहीं था। वाकयाती शहादत बड़ी मजबूत थी। जब केस अदालत में पेश हुआ तो हिंदुओं ने पंडित की तरफ से बड़ा ही काबिल वकील पेश किया। इस वकील ने सारा जोर इसी नुक्ते पर रखा कि मौके का कोई गवाह नहीं है और दोनों गवाहों के बयान से कहीं ये साबित नहीं होता कि ये कत्ल पंडित शंकर दयाल ने किया है। जज एक हिंदू राम सिहाय गुप्ता था। उसने पंडित को शक का फायदा देकर बरी कर दिया। मैंने मकतूला के बाप रामदास से कहा कि वो अपील में जाए, मगर उसमें इतनी हिम्मत ही नहीं थी। उसने इनकार कर दिया।